और दो चार की तरह उन टॉपिक को उछाला जा रहा है और उनको ऐसा तोड़ तोड़ के दाएं बाएं करके उनके जहर को जो है ना, एक लड्डू में, एक जहर की गोली जब आप लड्डू के अंदर बंद करके किसी को खिलाते हैं तो सामने वाला वो गोली खाता भी है और शुक्रिया भी अदा करता है आपका। वो शुक्रिया अदा करता है जो लड्डू पे अदा किया जाता है। उसको नहीं पता होता भाई ये शुगर कोटेड जहर है, ये लड्डू नहीं है। सोशल मीडिया पे ड्रामों के जरिए और मुख्तलिफ जराए और वसाइल इस्तेमाल करके आपको जो लड्डू खिलाया जा रहा है, हम आपको बता रहे हैं भाई ये लड्डू नहीं है, ये जहर है जिसपे ऊपर लेयर किसकी लगा दी गई है, मीठे की। जबान पे जब रखेंगे तो शुरू में जायका अच्छा आएगा, इसी वजह से आप उसको नीचे उतार लेंगे और फिर पेट में जब जाके तहलील होगा ना, वो तो वो जहर तहलील होगा, वो लड्डू तहलील नहीं होगा। बहुत कुछ ऊटपटांग से नजरियात खराब किए जा रहे हैं। आपको डिप्रेशन का मरीज बना रहा है मीडिया, हर वक्त दौलत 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 का तस्करा करते हैं, पैसा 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 पैसा, पागल हो गया आदमी। जब सेहत के क्लिप देखना शुरू करता है तो सेहत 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 सेहत, ऐसा लगता है दुनिया का सबसे बड़ा मसला हमारा क्या है। मुझे तो बोलिए, मेरे लिए तो सबसे बड़ा मसला है कि आप बोलते नहीं है सेहत। ये खाओ, ये नहीं खाओ, ये नहीं खाओ, यू खाओ, वो भाई आदमी डिप्रेशन में जाने लगता है यार, क्या खाएं क्या नहीं खाएं। फिर चंद टॉपिक्स हैं जिनको आजकल बहुत ज्यादा फोकस किया जा रहा है। फिर हम गरीब हैं, हम गरीब हैं, हम गरीब हैं, हमारी ऐसी की तैसी, हम खुद अपने आप को गालियां दे देके मारे जा रहे हैं, हम ऐसे हैं। वो नहीं आया अभी 2 दिन पहले के लिए, एक खातून का शौहर मौलाना टाइप का बेचारा अपने आप को चपेटे मार रहा है, वो देखा। एक खातून का शौहर है अपने आप को, कहीं लड़ाई हुई होगी मियां बीवी में, तो वो अपने ही आप को मार रहा है बहुत जोर जोर से। तो बीवी ने कहा देखो मेरा मियां डिप्रेशन का मरीज है, नफ्सियाती मरीज है, पागल है, किस पागल के साथ में गुजारा कर रही हूं। वो उसने यूट्यूब पे डाल दी। मैं लोगों के कमेंट्स पढ़ता हूं ये देखने के लिए कि पब्लिक जा किधर को रही है। अच्छा, मिले जुले कमेंट्स है, 50% ये थे कि वाकई पागल है ठीक है, इस बेचारी औरत का कैसे गुजारा हो रहा है इस पागल के साथ। लेकिन बहुत से लोगों ने कहा कि ये पागल अगर है तेरी वजह से है, किसकी वजह से है। लेकिन जो असल बात करने की थी शायद 1% लोगों ने भी नहीं की। बहुत अफसोस की बात, जो करने की बात है वो नहीं कर रहे होते। भाई ये तेरे घर का मसला है, तूने उसको पूरी दुनिया के सामने दलील क्यों कर दिया। असल तो ये है, घर में सब कुछ होता है भाई, उससे में अपने आप को भी मारा जाता है, एक दूसरे पे भी हाथ उठते हैं, दीवारों को भी मारा जाता है, बाल्टियां तोड़ी जाती हैं, बेलनों के तबादले होते हैं और क्या कुछ नहीं होता। ये तो सब नॉर्मल है घरों में। बात गालियां भी होती हैं, ऐसी की तैसी, मैं टांगे तोड़ दूंगा, मैं ये कर, सब चलता है। घर में इंसान है भाई, गोश्त खाते हैं, सब्जी खोर थोड़ी है। जो वेजिटेरियन होते हैं वो लड़ते हैं, बोलो ना नहीं है। बकरी को देखा कभी सड़ियां लगाते हुए है भाई, तुमने को देखा ये कर दूंगा भाई, घास खाता है। शेर क्या करता है, हर वक्त जब भी बात करेगा ना तमीज है ही नहीं जब भी बात करेगा तमीज है ही नहीं, दौड़ेगा। वजह क्या है, खाता क्या है, अंकल को उठा दें, अंकल सो रहे, गोश्त खाता है गोश्त। तो हमारी खुराक क्या है भाई, बोलो गोश्त है। जब गोश्त खाओगे तो हाँ, अल्लाह मियां ने ये भी कहा कि सब्जियां भी खाओ ताकि पूरी धाड़ते ही ना रहो, बैलेंस रहेगा, बैलेंस। तो हम सब्जी खोर भी हैं और गोश्त खोर भी हैं, तो कभी कभार धाड़ेंगे भी भाई, कभी कभार यूं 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 भी करेंगे जैसे वो मौलवी बेचारा ऐसे ऐसे पीट रहे हैं। मुझे उस पर एक लतीफा याद आ रहा था जो बहुत दफा सुना चुका हूँ। वो खातून, इस तरह की खवातीन जब अपनी मियां को लेके जाती है ना नफ्सियाती हॉस्पिटल, तो डॉक्टर नींद की गोली देता है। खातून पूछती है कि ये मैं कब खिलाऊं, तो डॉक्टर कहते हैं आपने खानी है, जितना ज्यादा आप सोएंगी रिकवरी उसकी उतनी जल्दी, आप जितना सोएंगे वो ठीक हो जाएगा। मुझे नहीं पता इन दोनों में सही कौन सा गलत कौन सा, ये मौलाना साहब सही है, इनकी बीवी सही है। हो सकता है मौलाना साहब जुल्म कर रहे हो सकता है बीवी जुल्म कर रही हो। अब ये तो अल्लाह ही जाने, हम किसी के जाती मामला में क्या कहें। इतनी बात तो है कि बंदा बहुत शरीफ है गुस्सा आ रहा है तो मार किसको रहा है, अपने ही आपको मार। इसमें तो भारत शराफत उसकी साबित हो गई। तो ये हो क्यों रहा है सोसाइटी में, ये तो खैर मैं बाद में लेके चलूंगा इस टॉपिक को, ये क्यों हो रहा है। हुकूक का तायुन ही नहीं है हमारी सोसाइटी में। हमने गोरे वाले, हम बीच की लड़की भी कौम है। देखो गोरों में मियां बीवी में ऐसे झगड़े नहीं होते, पता है आपको, बहुत तमीज से उनकी जिंदगी गुजरती है। बहुत कम केसेस होते हैं झगड़ों के। वजह उसकी है कि उनमें कोई हुकूक ही नहीं है, तो झगड़े किस बात के, कोई रिलेशन ही नहीं है ना। मैं अभी गर्लफ्रेंड वाला ही रिलेशन होता है, वो डॉक्यूमेंट में आके बीवी लिख देते हैं उसको, बताता हूँ। उस बीवी लिखने से एक मुसीबत ये होती है कि छोड़ नहीं सकते, तो वो कहते हैं अजाब में डाल दिया अपने आपको। यार पहले गर्लफ्रेंड थी, लाइफ एंजॉय कर रहे थे, अब शादी करके उसको बीवी के खाते में डाल दिया, अपने नाम में हस्बैंड लिख दिया, अब सेपरेशन क्या हो गई, एक मुश्किल, प्रॉपर्टी देनी पड़ेगी। तो गोरे ने ये बहुत आसान हल से करो नहीं शादी भाई, क्या ख्याल है, जब शादी नहीं होगी तो फटे होंगे नहीं होंगे, फिर करनी है तो 50 साल में करो जब किसी और तरफ दिमाग जाए ही नहीं। अब वैसे ही वो रंग रलियों का दौर खत्म होने वाला है, नाइट क्लबों का दौर अब खत्म होने वाला है, तो चलो एक आध जीवन साथी के तौर पर, तो उसमें भी हुकूक शुकूक बोलो नहीं होती। तो इसलिए वो फड्डा ना होना जो है ये नेमत नहीं है, ये अजाब है उनके लिए। तो मोहब्बत ही नहीं है तो फड्डे कहां से होंगे। तो भाई आपका कभी बिल्ली से फड्डा हुआ, बोलो ना, कुत्ते से फड्डा हुआ कभी आपका रिलेशन ही नहीं है उससे। हाँ, आप
آپ بلی انٹرٹینمنٹ کے لیے پال لیتے ہو, کتا بھی پال لیتے ہو, پھٹا نہیں ہوتا آپ کا, کیونکہ ریلیشن آپ کا کتے بلوں سے ہوتا نہیں ہے. تو انگریزوں کا بھی میاں بیوی کا کوئی ریلیشن نہیں ہے بھائی صاحب. یہ باتیں کسی اور کو منجن جا کے بیچا کرو, ہمارے سامنے یہ منجن بہت لوگ کمنٹس میں لکھ رہے ہوتے ہیں, ہاں ایکچولی اس سوسائٹی میں جو ایکچولی جاہل نہیں ہے کہ یوں کر کے سبوں کو پیٹ رہے ہو. یہاں مجھے خیال آتا ہے اللہ فرماتا ہے لا یستوی الاعمی والبصیر, اندھے اور دیکھنے والے برابر نہیں ہو سکتے. اس سوسائٹی کو جنہوں نے دیکھا ہے پھر بھی کہتے ہیں کہ ان کے ریلیشن ہم سے زیادہ مضبوط ہیں, تو میں کہتا ہوں وہ چشمہ کا نمبر چینج کریں میرے بھائی. وہ کیا کریں؟ چشمے کا نمبر چینج کریں. ریلیشن ختم, سمجھتے ہو؟ ان کا ریلیشن بس اسٹیٹ کے ساتھ ہوتا ہے, ٹیکس ویکس وغیرہ میں. جان دینے میں بھی نہیں ہے, جان بھی ہمارے لوگ ملک کے لیے زیادہ اچھی طرح سے دیتے ہیں. وہ پاور کی بیس پہ لڑتے ہیں, طاقت کی بیس پہ. طاقت نہ ہو پھر اپنے ملک کو قائم رکھ کے دکھا دیں جیسے ہم لوگوں نے رکھا ہوا ہے. بھلے ہم اندر سے توڑ پھوڑ کے رکھ دیا ہم نے, پھر بھی بچا کے رکھا ہوا ہے اتنی سازشوں میں بھی. وجہ اس کی ہے کہ دشمن طاقتوں کو پتا ہے کہ اگر ہم نے حملہ کیا نا تو پوری قوم نکل آئے گی جان دینے کے لیے, پوری قوم نکل آئے گی. یہ بھوکے ننگے ہو کے بھی نکل آئیں گے مرنے کے لیے. تو کہاں سے کہاں بات چلے گئی؟ ہم یہ عرض کر رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے, اللہ میاں سے کوئی پوچھ ہی نہیں رہا کہ اللہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور مجھے کیا نہیں کرنا چاہیے. مختلف قسم کے تجربوں کی بھیٹ انسانیت کو بھی چڑھایا جا رہا ہے اور اپنی ذات کو بھی. بچپن سے لے کے بالغ ہو گئے, بالغ سے لے کے 40 سال کے ہو گئے, 50 سال کے ہو گئے, اب تک سمجھ میں ہی نہیں آ رہا کہ کس کو اپنا باپ بنا کے زندگی گزارنی ہے. کلچر کو باپ بنانا ہے, انگریز کو باپ بنانا ہے, سسرال کو باپ بنانا ہے, باس کو باپ بنانا ہے, یا اپنی خواہشات کو اپنا باپ بنانا ہے. جس کو اپنے ابا سے ہی نہیں بتاؤ میرے بھائی, وہ کیسے سروائیو کر سکتا ہے سوسائٹی میں؟ آپ کے گھر میں 2 صاحب ہیں, وسیم صاحب ہیں, جمشید صاحب ہیں. آپ کو پتہ نہیں چل رہا ہے میرے ابا کون سے, اما بتائی نہیں رہی. اب جمشید صاحب بھی آپ کو حکم دیتے ہیں بیٹا یہ کر, وسیم صاحب بھی حکم دیتے ہیں بیٹا یہ کر. آپ کہتے ہو یار یہ جو میرا ابا ہے اس کے آرڈر کو تو میں مانوں گا, اس کی وراثت بھی کسی ملے گی, مجھے ملے گی, اس کے کاروبار کو بھی میں سپورٹ کروں گا. تو اما تو بتا دو صحیح, میں تو پاگل ہوا ہوں دونوں کی خدمتیں کر کے. اما جیسے بتا دے کہ بیٹا کاغذ میں یہ ہے, استغفر اللہ, یعنی سچی میں کون ہے؟ جمشید صاحب ہے. اوریجنل بھی یہی ہے ہماری سوسائٹی میں, خیر غالب ہے. کاغذ میں بھی کون ہے؟ بولو نا, وہ لطیفہ یاد آ رہا ہے نا. وہ ایک بچہ جو تھا اس نے کسی بزرگ کو جا کے چھیڑ دیا, تنگ کر دیا. وہ بزرگ تھے مستجاب الدعوات. مستجاب الدعوات کہتے ہیں جن کی دعائیں ٹھا کر کے قبول ہوتی ہیں. ان بزرگ کی جب بھی کوئی دعا مانگی وہ ہمیشہ قبول ہوئی. ان بزرگ نے کہا, اس بچے کو بددعا دی, اللہ کرے تیرا باپ 24 گھنٹے کے اندر مر جائے. بچے نے آ کے گھر بتا دیا. اب ابا ٹینشن میں کہ بھائی یہ بزرگ کی دعا چاہے دعا ہو یا بد دعا ہو کبھی رد نہیں ہوئی ہے. اب وہ ٹینشن میں آ گئے. گھڑی دیکھ رہے بیٹا 12 گھنٹے گزر گئے. رہ کتنے گئے ہیں؟ 12 رہے. ٹھک ٹھک کر کے ٹائم 15 منٹ وصیتیں لکھی. بچے کو تو چترول بھی لگائے کہ کم وقت تجھے یہ ان بزرگ کو چھیڑنے کی کیا ضرورت تھی. 12 24 گھنٹے گزر گئے اور پھر بھی زندہ. خوش ہوئے یار, چلو فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ان بزرگ کی بد دعا قبول نہیں. اعلان ہوا مسجد سے, حضرات ایک اعلان سماعت فرمائیے, پڑوس میں جمشید صاحب کا انتقال ہو گیا. جمشید صاحب کا کیا, یہ ہے تو لطیفہ, لیکن میں آپ کو یقین سے کہوں اگر عورتوں کو گھروں میں بند نہ کیا نا تو یہی ہوگا سوسائٹی میں, ہونا شروع ہو گیا ہے. اسلام عورت کے گھر کی 4 دیواری سے نکلنے کا قائل نہیں ہے. چھوڑ دو میڈیا کی باتیں, اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں. نئی تہذیب کے انڈے ہیں کندے. جتنی اوٹ پٹانگ قسم کی عورتیں آ رہی ہیں نا میڈیا پہ, عورت کو آزاد کر رہی ہیں, گھر سے باہر نکال رہی ہیں. آپ بھی مردوں کے شانہ بشانہ جاب کرو, آپ تقریر کی حد تک کر لیا کرو جا کے وہاں باتیں. اپنے لیے اس بیوی کا انتخاب کرو جو کہاں رہے گی, گھر کے اندر. چلے خاتون نے بتایا 2 بچوں کی ماں ہاسپٹل میں بیٹھی ہوئی ہے, ایک لڑکا آیا اور نمبر مانگنے لگا. نمبر مانگ رہا ہے اس خاتون سے. یہ بھی نہیں دیکھا بغیر آدمی, بے شرم انسان, 2 بچوں کی ماں ہے وہ. اتنے ٹھرکی مرد ہوئے, وہ بھی شریف تھی. جا کے اس نے اپنے شوہر کو بتایا, اس کے شوہر نے پھر مجھے بتایا کہ میں کیا کروں. میں نے کہا آئندہ خود چلا جائے گا بیوی کے ساتھ ہاسپٹل. 2 منٹ کے لیے نکلی اور مردوں کی حوث کا نشانہ بنی ہے. تم کیا سمجھتے ہو وہ جاب کے لیے وہاں لے جا کے بٹھا دو گے؟ میں بدگمان نہیں ہو رہا, جو لڑکیاں جاب کر رہی ہیں ان کی پاکدامنی پہ انگلی نہیں اٹھا رہا, لیکن میرے بھائی ہم نے فتنوں کے اسباب سے بچنا ہے. جہاں چرچ پٹ رہی ہوتی ہے, چاہے آپ کو یقین ہو کہ میرا بیٹا چرچ نہیں پیے گا, پھر بھی آپ اس کو چرچیوں میں بیٹھے نہیں دیتے. اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جو وہاں بیٹھا وہ بھی چرسی ہے. ہم بدگمان نہیں ہوتے, لیکن ہم کہتے ہیں بھائی اگر 100 میں 1% بھی خطرہ ہے نا کہ ہمارا بچہ چرسیوں میں بیٹھ کے چرسی بن جائے گا تو ہم اس کو چرسیوں میں نہیں بھیجیں گے. آپ ماتا کو نر کے بیچ میں بھیج رہے ہو. جانوروں میں تجربہ کر کے دیکھ لو, جانوروں میں. حضرت مولانا شرف علی خان کے رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے کہا کہ میں نے اپنی بیٹی کو لڑکوں کے کالج میں ایڈمیشن دلایا ہے, لڑکے تنگ کرتے ہیں اس کو. فرمایا کہ مرغی کو 10 مرغوں میں چھوڑ دیا اور آگے شکایت کر رہے ہو کہ مرغے تنگ کر رہے ہیں مرغی کو. آپ کہہ سکتے ہو ہم انسانوں کو مرغوں اور گدھے گھوڑوں پہ قیاس کر رہے ہیں, وہ تو انسان ہے, اور آپ بکرے پر قیاس کر رہے ہیں. بھائی صاحب آج کا انسان گدھے گھوڑوں سے زیادہ ٹھرکی بنا ہوا ہے. قیاس نہیں کر رہے, ہم کہہ رہے ہیں اس سے زیادہ خراب کرے گا. وہ فحش فلمیں کھلے عام دیکھی جا رہی ہیں, کوئی روک ٹوک, اللہ کا خوف دلوں سے ختم. بہت کم لوگ ہیں جو اللہ کے خوف سے نظریں جھکاتے ہیں. کتنے لوگ ملیں گے آپ کو؟ اور آپ یہ تحریک چلا رہے ہو میری وائف جاب کرے گی, ایکچولی جاب کرے گی, پیسہ آئے گا, غربت مہنگائی میں گزار. بھائی شرم سے ڈوب کے مر جاؤ, یہ زیادہ بہتر ہے تمہارے لیے. تقریریں کرو جا کے ٹی وی میں, ٹاک شاپ میں, ایکچولی عورت کی آزادی ہے, کر لیا, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. اپنے لیے بیوی کی انتخاب نہیں کر لا رہی ہے.
انسان کا بچہ بننا ہے نا, زندگی کو اچھی گزارنی ہے, ورنہ وسوسے, شکوک, شبہات, پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے. کل آپ کو کوئی بدعا دے گا, اللہ کرے منڈے کے آپ مر جائیں, آپ کو پتہ نہیں میں مرتا ہوں, پڑوسی مرتا ہے, سمجھ میں نہیں آئے گا, میری بیگم کا کلیگ مرتا ہے, کون مرتا ہے, کون مرتا ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں, جو لڑکیاں یا خواتین جاب کر رہی ہیں, میں ان کے بارے میں بدگمانی نہیں پھیلا رہا. بہت ساری پاک دامن, عفیف, نیک خواتین ہیں جو جاب بھی کر رہی ہیں, ہر شعبے میں کام کر رہی ہیں, ان کے دامن داغدار نہیں ہے. لیکن وہی بات آتی ہے کہ جہاں چرس بٹ رہی ہوگی وہاں اپنی اولاد کو جانے سے بچایا جائے گا. اس بحث میں نہیں پڑا جائے گا کہ یہ چرس لے گا کہ نہیں لے گا. جہاں مرد اور عورت اکٹھے ہوں گے, چرس سے زیادہ نشہ ہے. عورت کی مرد کی طرف اور مرد کی عورت کی طرف اٹریکشن یہ چرس سے زیادہ ہے, کیونکہ یہ نیچرل ہے. چرس نیچرل تھوڑی ہے, تم نیچر سے محبت کر رہے ہو یار. گوروں کا حال تو دیکھو نا جا کے یار, میں ویسے ہی بن جاؤں نا. ہم مولویوں کو تم کہتے ہو فنڈامنٹلسٹ, بنیاد پرست, اور بہت باتیں کرتے ہیں. کائنڈلی ویڈیو نہیں بنائیے, ٹھیک ہے نا. بہت باتیں کر رہے ہوتے ہیں لوگ ہمارے بارے میں, یہ مولوی ایسے, یہ مولوی یوں, یہ مولوی یوں. تم جا کے لبرل اور سیکولر کے حالات دیکھو, کسی کو کسی پہ اعتماد نہیں, ختم ہوتا جا رہا ہے. اس لیے ہمیں اسلام نے گائیڈ کر دیا ہمارے لیے. اب میرے سے کوئی آ کے کہتے ہیں وائف کو جاب کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے, میرے ڈیبیٹ کا راستہ ہی نہیں میرے پاس. تم اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہے ہیں کرنا فی بیوتکن, عورت کو کہا رکھو بھائی گھر میں رکھو, ختم. چل بھائی اب ساری تقریر لے کے پتلی گلی سے نکل. کیا خیال ہے بھائی؟ مجھ سے آگے کہتے ہیں صاحب داڑھی آپ کٹا لیں گے تو ہینڈسم یہ وہ. میں کہتا ہوں بھائی آپ کو لحاظ و خصوص شوائب, پیغمبر نے اللہ کے حکم پہ حکم دے دیا داڑھی بڑھاؤ. میرے لیے یہ آپشن ختم کہ میں سوچوں داڑھی میں حسن ہے, داڑھی کٹانے میں حسن ہے. کیا خیال ہے بھائی صاحب؟ ایک کو خدا بنا لو میرے بھائی. کائنڈلی میں آپ سے یہ کہنا چاہیے, یہ پوری تقریر کا حاصل یہ ہے کہ ایک کو کیا بنا لو, اللہ. اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دو, اس میں آپ کو دماغی طور پہ کیا ملے گا, سکون. ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا کہ ہمارا خدا کون ہے, ہمارا باپ کون ہے, پتہ ہی نہیں چل رہا بھائی. ٹھیک ہے, کبھی اینکروں سے متاثر ہو رہے ہیں. 2 خواتین کا انٹرویو شائع ہوا ہے, ابھی وہ کہہ رہی پتہ نہیں مردوں کو تکلیف کیا ہوتی ہے کہ خواتین ہم سے آزاد زندگی گزارے, کیا ان کو جینے کا حق نہیں ہے؟ پتہ نہیں مرد, نیچے کسی نے لکھا کہ یہ وہی خواتین ہے. ابھی میں نہیں زیادہ آگے جاتا, لوگ تو پتہ نہیں کیا کیا لکھ رہے ہوتے ہیں کہ ان کے اپنے گھر تو ہوتے نہیں ہیں, صبح دوپٹے اوڑھ کے ہمیں سمجھانا شروع کر دو. دوپٹہ بھی نہیں اڑتی, ان کی طرف دوپٹہ بھی آزادی کو سلب کرنے والی بات ہے. اور بھائی ہم نے اپنی مائیں دادیوں نانیوں کو دیکھا ہے, بڑی عیش کی ہے انہوں نے, کیوں اپنے شوہروں کی فرمانبردار بن کے زندگی گزاری, انہوں نے بہت عیاشی کی ہے, ایک شوہر کے حوالے اپنے آپ کو کیا, اس سے ان کے گھر بھی محفوظ ہوئے, اولاد بھی ہوئی, اولادوں کی محبت بھی ملی. اور آپ ایک شوہر کے حوالے اپنے آپ کو نہیں کرتی, آپ کو BCO باس بدلنے پڑیں گے کمپنیوں میں, سمجھ رہے. تو اس لیے ہمارے پاس اللہ نے ہمارے لیے بہت سارے کانسیپٹ کو 2004 کی طرح کیا کر دیا ہے, کھل گیا. تو ایسے تحریک چل رہی ہے اتنی عورت کو آزاد بنانے. اس سوسائٹی میں خدا کی قسم جتنا ظلم ماں باپ کے ساتھ ہو رہا ہے نا, جتنا ظلم ماں کے ساتھ باپ کے ساتھ, دیکھو جب آپ سیکولرزم کی طرف جاؤ گے نا تو پتہ ہے کیا ہے, ہیومن رائٹس کی باتیں بہت ہوں گی, ماں باپ کے حقوق برباد ہونا شروع ہو جائیں گے, مردوں کے حقوق برباد ہونا. اچھا مرد کے ساتھ عورت ظلم کر نہیں سکتی, کرے گی تو مرد کا عورت سے رشتہ خراب ہو جائے گا, نتیجتاً عورت ہی پہ ظلم ہوگا, پھر رزلٹ کیا نکلے گا, اسی پہ ظلم ہوگا. قرآن کہتا ہے افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ, کیا تم نے ایسے لوگوں کو دیکھا جنہوں نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنایا ہوا ہے. تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں بھائی ایک کو معبود بنا لو. باپ کس کو بنا لو, ایک کو. یہاں جسمانی باپ مراد نہیں, روحانی باپ جس کی اطاعت کی جاتی ہے, ایک کو بنا لو. تو میں کر رہا تھا میڈیا آپ کو کدھر لے کے جا رہا ہے, آپ کو دولت, جب آپ بزنس کے کلپ دیکھیں گے دولت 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 دولت, ہر چیز کیا ہے, دولت ہے. تو اس سے یہ نہیں ہوگا کہ یہ کلپ دیکھنے سے آپ کے پاس دولت آ جائے گی. دولت تو جتنی اللہ نے مقدر میں لکھی ہے اتنی آئے گی. ڈپریشن, دولت کمانے کی ہوس, یہ آپ پر مسلط ہو جائے گی. اسلام نے اس کا کیا حل بتایا؟ اسلام نے کیا یہ نہیں کہا کہ دولت مندوں کو دیکھو, اسلام نے کہا جتنی دولت ہے نا اپنے سے کمتر کو دیکھو. میڈیا آپ کو آپ نے جتنی دولت ہے آپ سے اوپر کے لوگ دکھا رہا ہوگا, دیکھو فلاں نے محنت کی تھی وہ آج کروڑوں روپے کما رہا ہے, اور کم وقت تم ابھی تک لاکھوں پہ ہی اٹکے ہوئے ہو. یہ ذہن بنائے گا آپ کا میڈیا. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ وہ دیکھو وہ پورا بھیڑیا ٹاؤن, وہ میرا بچے نے بھیڑیا ٹاؤن کو بھیڑیا ٹاؤن بول دیا, اللہ معاف فرمائے. چھوٹا بچہ بھی بولنا صحیح نہیں آتا, مجھے کہتا ہے وہ بھیڑیا ٹاؤن گھما کے لایا. میں نے کہا میں پاگل ہوں تجھے بھیڑیا ٹاؤن لے کے جاؤں, پھر پتا چلا وہ بحریہ ٹاؤن بول رہے ہیں. میڈیا آپ کو دکھائے گا بہت اعلیٰ لگژری. مفتی طارق مسعود صاحب بھی آپ کو امریکہ کے لگژری زندگی دکھا رہے ہوں گے. تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا, آپ کہو گے یار یہ ہے اصل. لیکن پھر مفتی طارق مسعود صاحب اس کا تلافی بھی کر دیتے ہیں, یہ باہر سے ہے اندر سے بہت خراب ہے بھائی. وہ میں وہاں جا کے دکھا نہیں سکتا, وہ یہاں بیٹھ کے بتا. میں نے 4 گھر دیکھے ہیں, کس کنٹری میں یہ نہیں بتاؤں گا میں, اس ٹائپ کے کنٹریز میں, کیونکہ اسٹریٹ فارورڈ ہم اس طرح بول نہیں سکتے. میں نے 4 گھر دیکھے ہیں. باہر سے آپ لوگ کو دکھا دیا نا بھائی, آپ لوگوں نے بلاگ نہیں دیکھے, یورپ, جرمنی, فرانس, ناروے, یہ میں نے دکھایا نا آپ کو باہر سے. تو میں چونکہ باہر سے دکھا سکتا تھا اس لیے میں نے باہر سے دکھا, اندر سے میں دکھا نہیں سکتا. اندر سے اب دکھا رہا ہوں آپ کو. 4 گھروں کا میں نے تجربہ کیا مختلف ملکوں کا, کہ بھائی کسی کے گھر میں مجھے لے کے جاؤ, گورے کے نا, غیر مسلم, گورا نہیں کہنا چاہیے, غیر مسلم. اب سب غیر مسلم اس میں برابر ہو, کسی کنٹری کی خاصیت نہیں ہے یہ کہ ہم امریکہ کو بولیں, جاپان کو بولیں, اور یا ہم جو ہے وہ ناروے کو بولیں. نہ نہ نہ, جس کے پاس اسلام نہیں ہے اس کے گھر کا باہر بہت اچھا, گھر کے اندر کا حال بہت برا. 4 گھر, میں نے 4 گھروں کی رپورٹ پیش کر رہا ہوں. ایک گھر بتایا گیا یہ غیر مسلم کا گھر ہے. ہم نے کہا یار اندر سے دکھاؤ. باہر سے اتنا اچھا ولاگ بن رہا ہے, بہترین,
لوگ کہہ رہے ہیں پیراڈائز. اسی لیے ہم پاکستان میں رہنا پسند نہیں کرتے. یہ ہے, یہ لوگوں نے لکھا مفتی صاحب عیاشی کر رہے ہو یار, ایسی لگژری جگہوں پہ آپ بیٹھے ہوئے ہو. حالانکہ ہمیں اپنا گھر یاد آ رہا ہے, انڈا موڑ والا, جس میں گٹر لائنیں آپ کراس کر کے آئے ہیں. یہ بھی تکلیف کا ذریعہ ہے, لیکن گھر کے اندر کا ماحول اچھا ہے. وہ بھی میں کمپیئر کرتا ہوں باہر میں اور گھر کے اندر میں فرق کیا ہے. مجھے بتاؤ ہمارا یہ انڈا موڑ والا گھر جو ہے, میرا گھر, یہ اتنا اچھا نہیں جتنا امریکیوں کے ہوتے ہیں یا جاپانیوں کے ہوتے ہیں. باہر تو بہت ہی گندا ہے, گٹر لائنیں آپ بھی کراس کر کے آ رہے ہیں نا یہاں سے. اور یہ ابھی ہم نے بات تو کی ہے ڈی سی آفس میں, اللہ کے سیٹ ہو جائے تو, لیکن ہمیں پھر بھی وہاں یاد کیا ہے, وجہ کیا ہے. یہاں آپ جب گھر کے اندر جاؤ گے تو انسان ملیں گے آپ کو محبت کرنے والے. وہاں جب آپ گھر کے اندر جاؤ گے تو کتے بلے ملیں گے آپ کو میرے بھائی, نہیں جو کتے ہم روڈ پہ چھوڑ کے آ رہے ہیں. انسان کو خالی ڈینٹنگ پینٹنگ ڈسٹمپر نہیں چاہیے میرے بھائی, بہت کچھ جو نیچر ہے وہ اس سے بغاوت تھوڑی کر سکتے ہو. 4 گھر میں نے رپورٹ پیش کر رہا ہوں خالی. ایک گھر میں جب ہم گئے, ایک بیچاری بوڑھی عورت اور ایک عدد کتا. اتنے بڑے گھر میں ایک بڑھیا اور ایک بولتی بند ہو گئی ہے کیا, بول لو, ایک کیا ہے کتا. مجھے اپنی دادی یاد آئی. میری دادی کے گرد پوتے نواسے بیٹے داماد بہویں دائیں بائیں گھومتے تھے. جو پوتے کبھی امریکہ یورپ سے بھی آتے, سب سے پہلے دادی کا آشیرواد لینے کے لیے ہمارے گھر میں قدم رنجا فرماتے. سمجھ رہے ہو, خاندان کے بڑوں سے ملنا ہے. دادیوں سے ہم نے چپیٹے کھائے ہیں, سمجھتے ہو, محبتیں ملی ہیں. اس لیے ہماری دادی کو کتا پالنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں تھی. جب جنازہ اٹھایا پورا خاندان رو رہا تھا. یہ صرف دادی کی رپورٹ ہے, نانی کی رپورٹ تو اتنی ہے کہ پورے 1 گھنٹہ بیان ہو جائے نانی پر مارا. ہماری نانی کیا کرتی تھی, اللہ مغفرت فرمائے, ایک تو باتیں کرتی تھی اور بڑی اچھی باتیں کرتی تھی, شاعری شعر سنایا کرتی تھی, اور کہتی تھی بیٹا بچا ہوا کھانا ضائع کبھی نہ کرو. تو جتنا کھانا بچتا تھا نا, جیسے ادھر تھوڑا سا دال بچ گئی, ادھر چاول بچ گئے, ادھر قورمہ بچ گیا, تھوڑا تھوڑا فریج میں جمع کر کے ایک ملیدہ بنا کے بھوک کے ٹائم پہ وہ کھا جاتی تھی. ان کو کوئی اس سے غرض نہیں تھی کہ وائٹامنس کے لیے یہ اس وقت یہ والا, سب کا بچا ہوا کھانا فکس کیا. ایسی لوگ تھے نا سیدھے لوگ, پھر بھی ماشاءاللہ 85-90 انہوں نے 90 سال میرے خیال آرام سے نکال لی ہنس کھیل. دادی کی ہماری جو تھی وہ 90 سال تک, 80 کے بعد وہ رک گئی تھی. انتقال 90 میں ہوا, لیکن وہ لوگوں کو بتاتی 80 گئی تھی. اس میں اللہ جانے بڑوں کی کیا مسئلے تھی, اللہ والا یہ بھول گئی ہوں گی. تو ایک گھر میں نے دیکھا, اس میں ایک بڑھیا پورے گھر میں اور ایک عدد بولو کتا. پھر بیچ میں ایک مسلم گھر تھا, پاکستانی تھے وہیں, ان کے گھر میں ماشاءاللہ وہی سیٹ اپ یہاں والا حساب تھا. حالانکہ وہ بھی وہیں کے نیشنل ہیں لیکن دیسی ہیں, ہماری طرف پینڈو ہیں, جاہل کہیں کے. ان کو ٹائم پہ شادی کر لی جاہلوں نے, آبادی بھی بڑھا دی. یہ نہیں پتا کہ دنیا میں لوگ بھوک سے مر رہے ہیں. زرداری جیسے لوگوں کے پاس پیسہ ختم ہو گیا ہے, بھوک سے قحط پورے ملک میں پڑا ہوا ہے, اور انہوں نے آبادی بھی بڑھائی. ان کے گھر میں بہو داماد بیٹے بیٹیاں, کیونکہ وہ کیا ہے, انڈا بوڑ دیسی پینڈو. ابھی اور گالیاں دینے کا دل چاہ رہا ہے, لیکن وہ ایسا نہ ہو کہ وہ سن لے بیان بولے کیا کریں. ہماری طرح کے جاہل, اتنے جاہل نہیں جتنا میں ہوں, میں تو بہت ہی جاہل. ہمارے تو 16-17 ہو گئے. کل ایک گورنمنٹ کے بڑے آفیسر سے ملاقات ہوئی, وہ کہنے لگے کہ یہ جو ملک میں مسائل اتنے ہیں نا, یہ آبادی بڑھنے سے ہو گئے. میں نے کہا میرے اپنے 17 ہیں 16 ہیں, تو میں نے کہا کائنڈلی آپ میرے سامنے اس طرح کی باتیں مت کریں. مسائل حل کرو بیٹھ کے, وہ حل ہو نہیں رہے ہیں. سارا نزلہ گورنمنٹ کہاں کے گراتی ہے, اصل میں آبادی اتنی بڑھ رہی ہے. آبادی بھائی صاحب, یہ گٹر کے ڈھرنوں کا آبادی سے کیا تعلق ہے. گٹر لائنیں جو بہ رہی ہیں, پانی پینے کو نہیں مل رہا, تو کیا پانی کم ہو گیا ہے کیا. ایک گھر میں پانی اتنا آ رہا ہے کہ وہ بہتا چلا جاتا ہے پوری رات. دوسرے گھر میں نل کا کھولو, ہوا کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. اس کا مطلب آپ کی ڈسٹریبیوشن صحیح نہیں ہے, آپ تقسیم نہیں صحیح طریقے سے کر رہے ہیں. میں نے کہا پہلے یہ سارے مسائل حل کر دیں, پھر بھی اگر مسئلہ حل نہ ہوا نا تو میں 2 بچے چھو کے خود میں چلاؤں گا تحریک. بھائی سب کچھ ہو گیا, پھر بھی دیکھو کھانے کو نہیں ہے, اس کا مطلب آبادی بڑھ رہی ہے. کام آپ پہلے پورا کر لو. میں نے کہا ہر شخص کو سونے کے نوالے کھانے کو ملیں گے, ہر شخص کو. اتنا اللہ رزق برسا رہا ہے. اللہ تو جب پانی برساتا ہے نا اتنا دیتا ہے, اللہ کہتا ہے تم مگے لے کے بیٹھے ہی نہیں ہو, ڈیم بنائی نہیں ہے, پبلک کو بھاگ کے لے جائے گی یہ بارش. اتنا لنگر نہیں بٹا ہوتا جیسے, اور لنگر میں لوگ دب دب کے مر رہے ہوں. کہیں دیکھو بریانی بٹ رہی ہے لنگر کی, اور اتنی بٹ رہی ہے کہ لوگوں نے اس کو اسٹور کرنے کا انتظام کیا نہیں. اسی بریانیوں کی تھیلیوں میں غریب مر مر کے دب دب کے پہاڑ بن رہے ہیں اس کے اوپر. اس میں یہ کہنا کہ رزق کی کمی ہے. بھائی رزق کی کمی نہیں ہے, رزق کے وسائل بہت زیادہ ہیں. مسئلہ آپ اس کو کشکول لے کے, کوئی بالٹی لے کے, کوئی چھوپر لے کے آپ آئے نہیں ہو, آپ اسٹور ہی نہیں کر رہے, اس کو صحیح طرح سے تقسیم ہی نہیں کر رہے. تو میں رپورٹ پیش کرتا ہوں. دوسرا گھر پہ میں گیا, بیچ میں تو ہمارے جیسے پینڈو لوگ رہتے ہیں نا پاکستانی, ان کے تو گھر میں جاؤ تو بیٹے بیٹیاں بہو داماد سب سڑک چل رہا ہے. کتا مطلب مجھے کافی تلاش کے باوجود نظر نہیں آیا. میں نے کہا شاید کسی الماری کے نیچے چھپایا ہوا کتا, واش روم جا کے چیک کیا, کوئی کتا نہیں. تیسرا گھر پھر اس کے پڑوس میں وہ غیر مسلم کا. کس ملک کی بات کر رہا ہوں یہ نہیں بتاؤں گا میں. میرا مقصد کسی ملک کو بدنام کرنا نہیں ہے. میرا مقصد جب اسلام چھوڑو گے نا تو اینڈ یہی ہوگا, اینڈ یہی ہے. ہندوؤں کا بھی فیملی سسٹم اتنا تباہ نہیں ہوا, تھوڑا کلچر چل رہا ہے, لیکن ہندوؤں جس اسپیڈ سے گوروں کو فالو کر رہے ہیں نا, انڈیا کا بھی یہی حشر ہونے والا ہے. وہاں بھی صرف مسلمان بچیں گے فیملی والے, ورنہ وہ بھی بدتر حالات. تو پڑوس میں جب میں گیا ہوں تو ایک اور گھر, یہ دوسرا گھر ہے, اس میں ایک بڈھا اور ایک کتا. نہیں آئی بات. یہ وہ قوم ہے جو کہاں پہنچی ہے جانتے ہیں. ایک بوڑھے میاں بوڑھے اور ایک عدد بولو کتا. کتے پہ تے پہ تشدید ہے, کتا.
मैं हैरान, जो बीच में रहते थे, मैंने उन लोगों से कहा कि इन दोनों को ही मिला दो, बुढ़ा को बुढ़िया के साथ कर दो, वहां पे क्या ख्याल है? वो बेचारा अकेला वहां रह रहा है। हमें फिर अपने वाले याद आते थे बुढ़ापे में, दादा नाना याद आते थे। यार एक उनकी लाइफ थी भाई, हमारी तरह के पेड़ू थे, कैसी लाइफ गुजारी उन्होंने भाई। ये बेचारा बूढ़ा आदमी ये लाइफ किसके साथ पास कर रहा है? एंटरटेनमेंट के लिए इसने क्या रखा हुआ है? बोलो, कुत्ता। तो मैंने जो बीच में रहते थे उनसे बोला कि इस बूढ़े को बोलो तू वहां चला जा, मैं निकाह पढ़ा दूंगा, मैं आया हूं। मैं बहुत से लोगों की मैंने शादियां कराई हैं, बूढ़े को बोलो थोड़ा सा वहां चला जा, तो उससे फायदा ये होगा कि एक घर में 2 अफराद हो जाएंगे, एक बूढ़ा एक बुढ़िया और 2 कुत्ते हो जाएंगे। हो सकता है कुत्तों का भी आपस में कोई सलाम दुआ हो जाए, कुत्तों को भी टेंशन दीजिए, मिला हो जाएगी यार अकेलेपन में। ये कितने घर हो गए टोटल? बोलो 2। ये अंदर की दुनिया दिखा रहा हूं, बाहर की तो मैंने दिखा दी ना, अब कौन सी दिखा रहा हूं? अंदर की। जी चिमटी है, चलो खैर। अब घर नंबर 3 टोटल मैंने अभी, चलो अभी ज्यादा नहीं, टोटल जितने देखें वो फिर लंबी कहानी हो जाएगी। इसी टाइप के हैं, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। घर नंबर 3, घर नंबर 3 जो था ना, वो था किसी अरबी का, जिसके बाप दादे सदियों पहले आके आबाद हो गए थे किसी गैर मुस्लिम कंट्री में। उस अरबी, शायद वो मुसलमान हो, वल्लाह वाला। हमने कहा कि काइंडली हम आपका घर देखना चाहते हैं, अंदर से कैसा है। बल्कि पहले घर नंबर 3 बता दूं। एक और थे हमारे दोस्त, मैंने कहा यार मैं अंदर से घर देखूंगा। उन्होंने कहा चलो, घर से बाहर जाके खड़े हो गए, बेल बजा रहे हैं या कोई, मुझे याद नहीं भी क्या कर रहे हैं, कोई बंदा ही जवाब नहीं दे रहा। मैंने कहा बाय द वे इस घर में कितने अफराद रहते हैं? उन्होंने कहा एक बुढ़िया। तीसरे घर पे कितने टोटल अफराद है? एक अदद बुढ़िया। तो मैंने कहा दरवाजे क्यों नहीं खोली भाई? कह रहे उसका मूड है, कभी गेट खोलेगी कभी नहीं खोलेगी। काफी देर हम खड़े रहे, पतली गली से निकल लिए। तो दरवाजे बेचारी कोई मसला होगा। मैंने कहा ये अकेले कैसे जिंदगी गुजार रही है? उन्होंने बताया कि इस बुढ़िया के 1 साल में 3 बॉयफ्रेंड बुढ़े चेंज हो चुके हैं। यानी लाइफ को एक तन्हाई दूर करने के लिए एक आता है बुजुर्ग, वो हो सकता है शेखुल वज़ाइफ उनका, उससे कोई दम बम करवाया या क्या किया, तो फिर उससे ब्रेकअप हो गया। इस उम्र में क्या हो रहे हैं? बोलो ब्रेकअप। फिर कोई दूसरा खैर, अब ऐसी पड़ी है, पता नहीं कि कब दारे फानी से कूच कर जाए। गवर्नमेंट का सिस्टम बहुत अच्छा है, बूढ़ों को बड़ा प्रोटोकॉल दिया जा रहा है कि भाई जरा से कोई इमरजेंसी हो, आपने ये बटन दबाना है, फौरन एम्बुलेंस आएगी, आपको ले जाएगी। ये सिस्टम तो सिस्टमैटिक दुनिया है बहुत, इसमें इसके परफेक्ट होने में 2 राय नहीं हो सकती। हमारे यहाँ बूढ़ा शायद बटन पे पाँव रख के भी खड़ा हो जाए ना तो एम्बुलेंस नहीं आएगी। सिस्टम की बात नहीं कर रहा, सिस्टम में तो भाई हमसे बहुत आगे हैं। वॉशरूम में बटन लगे हुए हैं, किसी बूढ़े को कुछ मसला हो जाए, हमारे यहाँ तो बूढ़े वॉशरूम में जाके हार्ट अटैक से गिर के 3 दिन बाद बस जगह पे ब्लास्ट दरियाफ्त हुई है, पब्लिक टॉयलेट में गए, बदबू से पता चला जी यहाँ को बुजुर्ग पड़े हुए। वहां ऐसी धांधलियां नहीं है। सिस्टम की मैं बात नहीं कर रहा, इस्लाम से दुश्मनी की साइड इफेक्ट बता रहा हूं, समझ रहे हो? सिस्टम उन हुकूमतों का हमसे करोड़ा गुना बेहतर है। तभी 2 चीजों को लोग खलतबंद कर देते हैं, इसलिए हकीकत तक पहुंच नहीं पाते। इतना अच्छा सिस्टम होकर भी नाकाम है, क्यों? इस्लाम नहीं है। अगर हमारा वाला सिस्टम होता तो फिर क्या हशर होता? क्या कहते सोचो। सिस्टम अब हमारा जो सेकुलर लिबरल तबका है ना, हमें वो कल्चर दे रहा है जो गोरों वाला है। अबे हम तो उनसे 10 गुना ज्यादा नाकाम हो जाएंगे अगर हम इस सेकुलरिज्म और लिबरलिज्म की तरफ आ गए। हमारे पास तो सिस्टम भी नहीं है। आप नस्लें रोकोगे, लोगों के एक आध बच्चे, वो एक साहब से मैंने कहा कि तुम वो बड़ी तरजीह चला रहे गवर्नमेंट के ऑफिसर है कि बच्चे 2 ही अच्छे। मैंने कहा भाई साहब आपके पास तो ओल्ड हाउस भी नहीं है, अंग्रेज के पास ओल्ड हाउस तो है। गरीबों को आप कह रहे हो बच्चे ना पैदा करो, इनको इन बूढ़ों को संभालेगा कौन? आप संभालोगे? ये तो रोडों पे मरेंगे। अभी बच्चे पैदा करके ठेला लगा के टमाटर लगा के संभाल को लेता है अपने बाप को। बिल्कुल सेंसलेस। जब इंसान गुलामी में टाइम गुजारता है ना, उसकी अपनी कोई सोच नहीं होती। शुक्र है हम मदरसे में आ गए, मौलवी बन गए, कुछ सोच तो है हमारी। घर नंबर कितने हो गए? 3। वहां भी एक बेचारी बुढ़िया, किसी भी वक्त उसके इंतकाल की खबर आ सकती। एक बुढ़िया मुसलमान भी हुई इसी चक्कर में। उसने जब मुसलमानों के यहाँ देखा ना इन मुल्कों में, यार तुम्हारे यहाँ तो दादा दादी को गुसल दिया जा रहा है, इतनी पब्लिक आके हो रही है। अच्छा लोग एक बात करते हैं कि ऐसा नहीं है, मुफ्ती साहब बहुत मुबालगा करते हैं, वहां भी फैमिली वाले लोग हैं, पार्कों में हमें बहुत से गोरे बच्चों के साथ नजर आते हैं, वाइफ के साथ, बच्चों के साथ। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आपको अस्पतालों में हमें इतने पर मरीज नजर आते हैं, इसका मतलब इस मुल्क में मरीज ही मरीज हैं। भाई आप अस्पतालों में जाके मरीजों की तादाद चेक कर रहे हो तो वहां 100% मरीज ही मिलेंगे, उससे ये अंदाजा नहीं होगा इस कौम में सारे क्या है? मरीज हैं। तो पार्कों में तो फैमिली वाले लोग आते हैं, इससे थोड़ी पता चलता है कि सारा खानदान में फैमिली सिस्टम ही चल रहा है उनके यहाँ पूरे मुल्क में। वो तो सेलेक्टेड लोग हैं जो पार्क में आ गए। नहीं यार मेरा ख्याल है बात, तो बहुत थोड़ी लोग रह गए वो, और वो भी अगले 10-20 साल में वो भी खत्म हो जाएंगे, वो भी खत्म हो जाएंगे। हाँ हम उनके रस्ते कदम पे हमारे स्कॉलर्स हमें चलाएंगे। हमारे जो आ रहे हैं ना आजकल ड्रामे फिल्में, ये बच्चों की लाइन लगाई हुई है, औरत को बच्चा पैदा करने की मशीन बनाया हुआ है और जुल्म किया हुआ है और ये किया हुआ है और वो किया हुआ है, सारे लारे रफे ये पहले गौरव की कौम को दिखा चुका है, उसके बाद मार खा रहा है वो। और अब हमारे ही जो मीडिया में ना इसी किस्म की तहरीकें, ये मौलानाओं की बातों में मत आओ, मुल्क में महंगाई देखो किधर जा रही है। महंगाई का हल ये थोड़ी है कि हम जवान पैदा करना छोड़ दें, बच्चा तो थोड़े दिनों में जवान हो जाता है, वो तो सोर्स ऑफ इनकम है। महंगाई में तो आपको औलाद की जरूरत सस्ताई से ज्यादा है, समझते हो? तो अब नतीजा देखो। अच्छा कितने घर हो गए? 3। चौथा बहुत अच्छा घर था, उसमें कुत्ता नहीं था। उस घर में कुत्ता नहीं था, वो बहुत आना, वो मुसलमान का घर था जो 150-200 साल पहले उनके बाप दादा किसी यूरोपियन कंट्री में आके आबाद हो गए।
उस घर में ये हुआ, हम जब गए 4-5 अफराद, हमने कहा जरा इन मुफ्ती साहब को थोड़ी सी कोई बीमारी है जिसकी वजह से इनको हर जगह घुसने का शौक है, लेकिन किसी की प्राइवेसी में दखल अंदाजी देने का नहीं है, परमिशन लेके ये चाहते हैं कि आपके कल्चर को, मुझे बहुत कल्चर देखने का कौमों के बहुत शौक है, तो ये चाहते हैं कि ये जरा उसने कहा बिल्कुल स्पेनिश बोल रहे थे, इंग्लिश नहीं आती थी, व्हाई नॉट, यानी नहीं बनता है व्हाई नॉट, मुझे तो स्पेनिश नहीं आती ना, उन्होंने ये बताया। अच्छा वो जो साहब खड़े हुए थे बाहर, वो शर्ट नहीं पहनी हुई थी उन्होंने। अच्छा इसमें किसी की गीबत नहीं है, किसी को क्या पता मैं किसकी बात कर रहा हूँ, कौन से कंट्री की बात कर रहा हूँ, तो ये ना समझे मैं किसी का राज फाश कर रहा हूँ, ये सभी ऐसे ही है। जब वो अगर वो गोरा सुन भी लेगा ना मेरी बात, तो थैंक यू कहेगा, शुक्रिया आपने मुझे ब्रॉड माइंडेड कहा कि मैं बगैर शर्ट के और पजामे के बगैर घूमता हूँ, वो इसको खुश होते हैं, उनकी जीवत नहीं है ये हम लोग जितने बड़े पजामे शामियाने जैसे कमीजें पहने इनको वो तकियानुसी समझते हैं। गरीब लोगों तुम अभी तक कपड़ों में ही उलझे हुए हो, उनके ही कपड़े बेकार किस्म की बातें हैं, तो हंसते हैं कि यार इनको देखो कपड़ों की बात करते हैं, पानी वानी की बात करते हो, दिल जलाने की बात करते हो, 6 महीने से मुंह नहीं धोया तुम नहाने की बात करते हो, वो इस पे ये शेर सुनाइए हमें। मैं खुदा की कसम किसी कौम की बुराई करना मकसद नहीं है, आपका मुस्तकबिल बता रहा हूं कि इस्लाम को फॉलो नहीं किया तो आपका फ्यूचर ये है, तरक्की के बावजूद, और बगैर तरक्की के क्या होगा, उन्होंने तो तरक्की कर ली फिर ये फ्यूचर है, हम तो तरक्की भी नहीं कर रहे और फ्यूचर ये हो, हमारा तो बेड़ा गर्क, समझते हो। वो तो शराब भी पीते हैं तो ब्रांडेड शराबें होती हैं, हमारे यहाँ तो कच्ची पिएगा, डाकू भी कच्चे गए हमारे यहाँ, जिनके कोई कुछ पता ही नहीं कि किस वक्त कहां से निकल आए, उनके डाकू भी एक गैंग होते हैं, पता होता है उनका सरबराह है, इसको फोकस करो आप, हमारा तो पता ही नहीं, गली महल्ले में हर दूसरे गली में कोई डाकू है, हमारा तो हशर उनसे ज्यादा खराब होगा भाई साहब। तो चौथा जो घर था ना, वो उसमें एक साथ विदाउट शर्ट टीवी थी, उन्होंने थोड़ा सा दाएं बाएं लहरा रहे थे, तो हमने कहा कि काइंडली, उन्होंने कहा बिल्कुल जा सकते हैं घर में, तो उनकी कोई वाइफ होंगी या दादी होंगी, हमें इससे कोई जरूरत नहीं, बेचारी बहुत ही बूढ़ी खातून और वेस्टर्न ड्रेस पहन के बैठी हुई। दादियों नानियों पे सर पे चादर कितनी अच्छी लगती है, क्या ख्याल है, प्रॉपर ड्रेस कितना अच्छा लगता है, हाथ में तस्बीह, बोलो अगर किसी की दादी चड्डी पहन के बैठी हुई हो, आप क्या आपको सुकून मिलेगा है? उनका कसूर नहीं है भाई, उनके पास तो मजहब नहीं है, हमारे पास तो है, हम क्यों उसको फॉलो कर रहे हैं, हमसे तो हिसाब उनसे ज्यादा होगा। मैं वल्लाह उस औरत का मजाक उड़ाना मकसद नहीं है, हो सकता है उसका अंजाम मुझसे अच्छा हो, मेरा अंजाम बुरा हो, तो मैं इतनी बातें कर रहा हूं बैठ के, मैं लटका हुआ उसकी वसीयत हो जाए, ऐन मुमकिन है, लेकिन मैं आपको आपका भयानक फ्यूचर दिखा रहा हूं कि अगर तुमने मजहब को फॉलो नहीं किया तुम्हारा अंजाम ये है। हमें अपनी दादी याद आई, यार एक इनकी दादी है, एक हम लोग की दादी, मुसल्ला, वुजू, गुसल, तहारत, बात बात पे अल्लाह का नाम लेना, कोई परेशानी आई कोई बात नहीं, हमारी दादी को एक गम पहुंच गया, उनके भतीजे की डेथ हो गई, रो रही है लेकिन कह रही है अल्लाह ये हमारा इख्तियार नहीं, आंखों पे ये तो गैर इख्तियारी है, यानी अल्लाह से सब्र मांगा जा रहा है, रोजे चल रहे हैं उसमें, तिलावत चल रही है, और इतने सारे बेटे बेटियां पोते नवासे बहुएं दामाद एक दादी को मोहब्बत इज्जत के साथ पाल रहे हैं। वो दादी अच्छी है या अंग्रेजों की दादी अच्छी है, बोलो। अब पता नहीं ये दादी थी या वाइफ थी, वल्लाह आलम, ये भी अल्लाह ही बेहतर जानते हैं, हमने इसकी हमें जरूरत भी नहीं, जो भी हो। तो हम जब घर के अंदर गए तो घर एक कबाड़ खाना बना हुआ है, जाहिर है ना कोई बहू ना पोता ना नवासा, बूढ़ा, दोनों की एज भी हो गई है। अच्छा ये जो साहब थे शर्ट उतार के, ये जवान थे, ये बूढ़े नहीं थे, तो कोई अरबी थे, किसी जमाने में आ गए थे, लीबिया वीबिया कोई अरब थे। तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आपने अपने घर में इतना सामान इकट्ठा किया हुआ है, ये क्या है? उन्होंने कहा हम दुनिया में, उन्होंने बताया कि दुनिया में मैंने ट्रैवलिंग बहुत की है, तो हर मुल्क की कोई ना कोई यादगार लाके मैंने घर में रख दिया। वो इतनी जमा हो गई है कि उसको कोई सलीके से रखने वाला नहीं, लेकिन चूंकि वो मुसलमान फैमिली से उनका ताल्लुक था तो कुत्ता नहीं नजर आया मेरे। उन्होंने काफी तलाश किया, या तो इंतकाल हो गया होगा कुत्ते का, हमें देखे ये कुत्तों के खिलाफ बहुत बयान करता है, मूव कर गया होगा वहां से, कुत्ते बड़े नहीं होते हैं आपको बताएं, ये वही बंदा आ रहा है जो हर वक्त हमारे खिलाफ बोलता है। ये कितने घर हो गए मेरे भाई? 4। तो कर लो फिर, यही सही है, तुम्हारे लिए क्या ख्याल है? अगर हमें आपको हमारे 4 शादियां और इतने बच्चों पे आपको नफरत है, फंडामेंटलिस्ट, इस गुर्बत महंगाई के दौर में इस किस्म की मुफ्ती साहब फजूल बातें करते हैं, तो फिर दूसरा नजरिया तुम्हारे पास किसका है? गोरों का। और उन्होंने तरक्की की है तो भी इस तबाही से अपने आप को नहीं बचा सके, हम तो तरक्की भी नहीं कर रहे, हम तो इससे 10 गुना ज्यादा तबाह बर्बाद होंगे। समझते हो कि नहीं समझते हो? इसलिए अल्लाह अपना खुदा किसको बना लो? अल्लाह का। अल्लाह ने कहा रिस्क कौन देगा? मैं दूंगा। तो अफराईता मन इत्तखज़ इलाहहु हवाहु, मैंने कहा हम एक क्लिप देखते हैं वो फैमिली सिस्टम को तोड़ने की बात कर रहा होता है, एक क्लिप देखते हैं वो दौलत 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 दौलत, एक देखते हैं तो सेहत सेहत सेहत, इतना ज्यादा सेहत को बढ़ा चढ़ा के, सेहत हमारी जरूरत है, शरीयत ने उसको फोकस किया है। लेकिन मेरे भाई दूसरी तरफ ये भी ध्यान में होना चाहिए, आप माइकल जैक्सन से ज्यादा सेहत के असबाब इख्तियार नहीं कर सकते। माइकल जैक्सन के पास जो खाने के लिए बादाम थे वो हमारे बादामों की तरह नहीं थे, उसको छीला भी जरासीम वाले हाथों के बगैर छील के रखा जाता था। वो जो सेब खाता था मेरे भाई, वो बड़ा जरासीम लेस थे, वो जरासीम पर पाबंदी थी माइकल जैक्सन पर अटैक करने पर, गवर्नमेंट की तरफ से पाबंदी थी। और हम हर वक्त इंडिया इसराइल की जंग में हो न हो, जरासीम हर वक्त हमें सता रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद माइकल जैक्सन कामयाबी के तमाम असबाब, जो कामयाब लोगों की 7 अलामतें आपने गोरों की किताबों में पढ़ी हैं, माइकल जैक्सन में वो 21 अलामतें थी। 7 को 3 से जरूर दे दें आप, कितनी अलामतें थी? बोलो 21। कामयाब लोगों की अलामत है कि वादा की खिलाफवर्जी नहीं करते, वो जो टाइम रहता था पहले पहुंच जाता था। कामयाब लोगों की अलामत है सुबह जल्दी उठते हैं, माइकल जैक्सन सुबह
बोलो जल्दी। कामयाब लोग रात को, मुझे नहीं पता वो 7 अलामतें क्या, मैंने नहीं पढ़ी, मैं तो वो वही बताऊंगा जो अल्लाह रसूल ने बताई। वो भी माइकल जैक्सन में पूरी थी। रात को जल्दी सोता था, सुबह बोलते क्यों नहीं भाई, जल्दी उठता था। उसके गुर्दों पर खराब गवर्नमेंट की तरफ से तेरे गुर्दे में पथरी आई ना, इंश्योरेंस कंपनी तुझे गुर्दा प्रोवाइड करेगी, गारंटी है, क्योंकि डॉक्टर हर वक्त कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई। जिस रात उसकी फरिश्तों से मुलाकात हुई है माइकल जैक्सन की, उस रात सोने से पहले भी तमाम डॉक्टरों, जो भी उसके डॉक्टर थे ना, उन्होंने उसकी नब्ज भी चेक की, ब्लड प्रेशर भी चेक किया, शुगर भी चेक किया, गुर्दे सब ओके की रिपोर्ट। सर जैसे जहाज को जब उड़ाया जाता है ना, तो पहले जो फजाई कंपनियों का इंजीनियर है वो एनओसी देता है, वो कहता है कि भैया कोई प्रॉब्लम जहाज में नहीं है, फिर जहाज फ्लाई करता है। तो माइकल जैक्सन को हम और आपकी तरह सोने की इजाजत नहीं थी कि सीने में यहां हमारे पेन हो रहा होता है, फिर भी हम गैस की गोली खा के लेट जाते हैं, हालांकि वो हार्ट का दर्द हो रहा होता है। हम ट्राई करते हैं कि अगर हार्ट का हुआ तो अटैक से पता चल जाएगा हमें, फिलहाल क्या करो, गैस की गोली खाओ। हमारे यहाँ ये सेटअप चल रहा है, हमारे यहाँ सेटअप चल रहा है। तो ऐसा माइकल जैक्सन के नहीं था, वो इतने बेवकूफ लोग नहीं थे, अंडा बोर्ड पे थोड़ी आता था माइकल जैक्सन। माइकल जैक्सन अमेरिका में पैदा हुआ है भाई, हमारी तरह दकियानूस नहीं था। तो उसका ऐसी इजाजत नहीं थी जाओ और कराटे लेके सो। भाई पहले डॉक्टर चेक करेंगे, कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं है कि सोते में ही ना लीला हो जाए आपका। डॉक्टरों ने चेक करके रिपोर्ट की ओके की रिपोर्ट है, अब आपको सोने की इजाजत। सोया है और अब तक मुझे नहीं लगा कि आंख खुली है उसकी, जब से सो ही रहा है। तभी कुरान ने कहा ना, अल्लाहु यतवफ़्फ़ल अनफुसा हीना मौतिहा, खुदा की कसम कुरान की आयत माइकल जैक्सन पे ठा करके लगती है। अल्लाह कहते हैं जब तुम मरते हो तो अल्लाह तुम्हारी रूहों को कब्ज करता है, और जब तुम सोते हो तो भी अल्लाह रूह को खींच लेता है। फयुमसिकुल्लती क़ज़ा अलैहल मौत, फिर सोते में अल्लाह जिसके मौत का इरादा कर ले उसकी रूह को वापस अमेरिका के डॉक्टर नहीं लौटा सकते। युमसिक, रोक के ब्रेक लगा देता है, मैं नहीं भेज रहा, जो करना कर ले। नहीं ये बात समझ में, इससे पता चलता है बहुत से लोगों की सोते में मौत होती है। कुरान की आयत से पता चल रहा है कि अल्लाह कहते हैं सोते में मैंने तुम्हारा शऊर खींचा, रूह निकाली, अब मैं सोचता हूं कि वापस भेजने की अब जरूरत नहीं है। इसीलिए सुबह अब्बा को आके लोग उठा रहे हैं, अब्बा उठ जाए, अब्बा हिल नहीं रहे होते, फिर नाक पे हाथ रख के देखते हैं ये क्या हो गया। कितने लोगों की ऐसे मौतें हुई हैं। तो अल्लाह ने माइकल जैक्सन की मौत का जब इरादा किया तो माइकल जैक्सन सोया है, खराटे लिए होंगे, डॉक्टरों ने चेक किया, हाँ भाई सो गया है, इतने बजे उसके उठने का टाइम है। अल्लाह मियां ने इरादा किया, युमसिकुल्लती क़ज़ा अलैहिल मौत, जिसकी मौत का फैसला कर लूं उसकी रूह को रोक लूंगा। अल्लाह कहते मैं रोक ली, अब तुम इसको फलौला इन कुंतुम गैर मदीनीन, सूरह वाक़िया की आयत देखो, तर्जिऊनहा इन कुंतुम सादिकीन। अल्लाह कहते हैं इंसान अगर ये समझता है कि मैं पावरफुल हूं, मैं बहुत ताकतवर हूं, अल्लाह कहते हैं मैं रूह निकाल रहा हूं, जरा रोक के दिखाओ तो सही ना। सारे डॉक्टर साइंटिस्ट मिलकर इसकी रूह को लौटा के दिखा दो, पता चल जाएगा तुम कितने पानी में हो, पता चल जाएगा तुम्हारी क्या औकात है। दो टके की औकात नहीं है और जंग किससे कर रहे हो आप, खुदा से। आप कह रहे हो मैं कल्चर को फॉलो करूंगा, मैं अपनी ख्वाहिशात को फॉलो करूंगा। भाई जिसने बनाया, जिसके हाथ में हो, सब कुछ उसके हाथ में है, तो फॉलो किसको करना है, उसी अल्लाह को फॉलो करना है। तो मीडिया पे हो क्या रहा है, आप क्या करते हो। ये घड़ी कहां गई भाई, मुझे टाइम का कुछ नहीं, ये भी बंद हो गई है, इसका भी कुछ पता नहीं चल रहा। 2:20 तो हो रहे हैं लेकिन टाइम तो बार बार देखना पड़ता है ना। तो अब हो क्या रहा है, जब आप अल्लाह को अल्लाह नहीं मानते तो आप दौलत को मिशन बनाते हो कभी, फिर आप हमेशा मोटिवेशन के लिए अपने से ज्यादा दौलतमंदों को देखते हो, जबकि इस्लाम क्या कह रहा है, अपने से कम लोगों को देखो। इससे फायदा क्या होगा, आपकी डिप्रेशन खत्म। आप कहोगे अल्लाह ने मुझे बहुत ज्यादा दिया है, देखो फला तो फुटपाथ पे सोता है, मैं कम से कम किराए के घर पे तो सो रहा हूं ना, तो अल्लाह ने मुझे, मैं कुछ दिन पहले जा रहा था सदर की तरफ, रात के वक्त 12:30 बजे जाना था मेरा, तो फुटपाथ पे मैंने लोगों को सोते हुए देखा। मैंने अपने दोस्त अहबाब से कहा इनकी भी जिंदगी है, कैसे खराटे लेके सो रहे हैं, अल्लाह ने हमें अय्याशियों में रखा है, बहुत अय्याशियां दी हैं। अगर मैं भेड़िया टाउन चला जाता और कहता यार हंडा मोड़े पड़े हुए हैं, ये देखो यार, क्या होता भाई, तुम्हें जाना, जाओ भेड़िया टाउन, मना किसी ने नहीं किया, लेकिन जो स्टैंडर्ड आपका भी है उससे देखो हमेशा नीचे की तरफ, सुकून मिलेगा, अल्लाह की नेमतों का शुक्र करने की तौफीक मिलेगी। आप अपने बाप दादा से पूछो, डिप्रेशन की बीमारी कोई जानता भी नहीं था पहले क्या होती है, हालांकि ये वसाइल नहीं थे। अब वसाइल आने से स्ट्रेस और डिप्रेशन कम नहीं हुई बल्कि बढ़ गई है, क्योंकि हमने सांप पाल लिया और सांप का मंत्र हमने सीखा नहीं है कि उसके डंग से कैसे बचा जाता है। हमारे सरमाया करते थे, लोगों ने दौलत तो रख ली है, उनको पता नहीं है दौलत सांप बन के ना दौलत बंदों को डसती है, तो पहले किसी बुजुर्ग की सोहबत में बैठ के इस सांप का मंत्र सीखते कि ये दौलत तुम्हें फायदा पहुंचाए, तुम्हें डस न ले। तो ये अहलुल्लाह की सोहबत में बैठ के आता है, इस्लाम से सीख के आती है चीजें, और इस्लाम को आपने अपनी डिक्शनरी से निकाल दिया तो ये दौलत डसेगी, काटेगी। दौलतमंदों की लड़ाइयां देखो बाप के मरने के बाद जिंदगी में ही फटे शुरू होते हैं। खतरा हो जाता है यार, अब्बा इतना कुछ है अब्बा के पास, ये मेरा, मुझे कितना मिलेगा इसमें, मुझे कितना मिलेगा। ऐसे बच्चों को पता है मैं अब्बा को क्या कहता हूं, जिंदगी में कहीं और ट्रस्ट में दे दे भाई, ऐसी नालायक औलाद को दो ही नहीं जो जिंदगी में तुम्हारी जायदादों पे नजर लगा के। जिंदगी में इंसान चाहता है मेरा बाप जिंदा रहे, सब कुछ किसका है, इसी का है, हमारा कुछ भी नहीं है, सब इसी का है। लेकिन जाहिर है आपको मोटिवेशन इतनी मिली है कि दौलत पैसा पैसा पैसा, तो फिर आप तो गैर अखलाकी तरीके से यार करोगे पैसा कमाने। अब्बा की जायदादों पे भी नजरें होंगी, अब्बा के पटवों पे भी नजर होगी, बेगम की नजर भी मियां की जायदादों पे होगी। ऐसे ऐसे हालात आ रहे हैं मार्केट में, सुन के बेहोश होने का दिल करता है। जिन पे गुजर रही है उन पे क्या हालात होंगे। मैं तो कहता हूं तुम एक डिप्रेशन की गोली खा रहे हो इन हालात में, तो यार तुम तो पूरा कैंसर खाना चाहिए तुम्हें। खुदा की कसम मेरे भाई, अपने घरों में मजहब लेकर आओ, इस्लाम लेकर आओ, बड़े बड़े फड्डों से जान छोड़ी जाएगी। छोटे मोटे आलू प्याज टमाटर पे झगड़े वो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। एक बार घर में मोहब्बत जाओगे थोड़ा बहुत,
बदतमीजियां होंगी। मुझे बहुत से मियां बीवी आगे बताते हैं एक्चुअली हमारे अंदर इतनी मोहब्बत है, हमारे को भी फटा ही नहीं हुआ, 20 साल से रह रहे हैं। तो मैं कहता हूं या तो ये फेंक रहा है, बहुत लंबी फेंकी है इसने, या ये कि दोनों पागल हैं। दोनों क्या है? पागल। दिमाग ही नहीं है तो लड़ने के लिए भी तो कुछ दिमाग चाहिए ना। या फिर ये कि वेजिटेरियन है, टमाटर की पे सारी जिंदगी गुजार दी इन्होंने। तो आप मीडिया पे जाते हो, दौलत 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 दौलत, शोहरत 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 शोहरत, सेहत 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 सेहत, बड़ा घर, प्रॉपर्टी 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 प्रॉपर्टी, खूबसूरती, ये भी खवातीन का एक मसला है। मर्दों में भी है ये, लेकिन खवातीन में ज्यादा है। तो उससे क्या होगा मेरे भाई, जब आपने इन चीजों को खुदा बना लिया तो इससे आपकी स्ट्रेस कम होने के बजाय बढ़ेगी, क्योंकि इनमें कोई चीज पायदार नहीं है। अव्वल तो ये यकीन नहीं कि मिलेगी कि नहीं मिलेगी। वो शायर ने शेर कहा है ना, कल वो मेरे भी आंगन में थी जिससे कल वो मेरे भी आंगन में थी जिससे गुरूर तुझको आज है, या गुरूर आज तुझको है। मुझे शेर पूरा याद नहीं आ रहा। नदीम शाह एक इंडिया के बड़े शायर है, नौजवान लड़का, बड़ी खानदानी किस्म की शायरी करता है। कल वो मेरे भी आंगन में थी जिससे तुझको गुरूर आज है, कल वो शायद तुझे छोड़ दे, इस खुशी का भरोसा नहीं। आपका दिमाग कहीं और जा रहा था तो मैंने आगे बता दिया, खुशी है। कल वो मेरे भी आंगन में थी जिससे तुझको गुरूर आज है, कल वो शायद तुझे छोड़ दे, इस खुशी का भरोसा नहीं। शायर कह रहा है जो खुशी जिस पे तू आज इतरा रहा है ना, आप लोग पता नहीं क्या समझ रहे थे। शायर कह रहा है कि जिस खुशी पे आज तू इतरा रहा है ना, मेरी गाड़ी मेरा बंगला, मैं बहरिया टाउन में मेरे इतने बंगले, तो शायर कह रहा है कि जिस खुशी पे आज तू इतरा रहा है ना, कल मैं भी इस पे इतरा रहा था। तो आज इस खुशी ने मुझे छोड़ दिया, भरोसा नहीं है तुझे भी टाटा करके। इसलिए शायर ने कहा कल वो मेरे भी आंगन में थी जिससे तुझको सुरूर आज है, कल वो शायद तुझे छोड़ दे, इस खुशी का भरोसा नहीं है। एक लतीफा भी याद आ रहा है, वो जो मैं पजामे वाला लतीफा सुनाता हूँ ना, ये लतीफा उल्टा हो रहा है यहाँ पे। एक आदमी की शादी हुई ना, तो उसने 4 दुल्हनों के साड़ियां लटकाई हुई थी। तो उसकी दुल्हन ने पूछा ये क्या है? उसने कहा ये पहली बीवी की साड़ी है, उल्टी सीधी बातें बहुत करती थी, मैंने कत्ल कर दिया, तो यादगार में उसकी मैंने साड़ी लटका दी यहाँ पे। ये रोब में लेने के लिए ना, इस 5वीं बीवी को रोब में लेने के लिए, थोड़ा रोब रहेगा इसके ऊपर, काबू में रहेगी। भाई 4 औरतें मार दी तो मैं किस खेत की मूली हूँ। फिर उसने दुल्हन ने पूछा ये दूसरी साड़ी? कहा कि फिर मैंने दूसरी शादी की, वो भी बहुत बोलती थी, मैंने उसको भी जान से मार दिया, और यादगार में उसकी साड़ी मैंने यहाँ लटका ली। ऐसे तीसरी बीवी भी ऐसी, चौथी भी ऐसी। मतलब ये था कि अब तेरी भी साड़ी यहाँ लटकेगी। बीवी होशियार थी, उसने बोला कि दिमाग से निकाल दे कि किसी की साड़ी, तेरा पजामा आएगा यहाँ पे। अब क्या आएगा? तेरा पजामा आएगा यहाँ पे। तो देखो इस्लाम ने इसका क्या हल बताया है। इस्लाम ने जो हल बताया है ना कि आप दौलत को खुदा बना रहे हो, इस्लाम कह रहा है भाई जो असबाब है इख्तियार करो, और तवक्कुल किस पे करो? अल्लाह पे छोड़ दो कि वो तुम्हें गरीब रखना चाहता है या अमीर रखना चाहता है, वो तुम्हें खुश रखना चाहता है या तुम्हें परेशान रखना चाहता है, वो तुम्हें सेहत देना चाहता है या तुम्हें बीमारियों में रखना चाहता है, वो तुम्हें शोहरत देना चाहता है या गुमनाम जिंदगी देना चाहता है। ये सब किस पे छोड़ दो? हम गुलाम है भाई, हमारा हदफ अल्लाह को राजी करना है। अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम बीमारियों में खुश थे, बीमारी दूर करने की कोशिश कर रहे थे, बेसब्री नहीं। याकूब अलैहिस्सलाम का बेटा बचपन में गुम गया, उसी पे सब्र किया उन्होंने और उसी में कामयाब हुए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाला किया, खानदान पूरा छूट गया, उसी पे सब्र किया, उसी पे अल्लाह ने उनको कामयाब किया। तो भाई तकदीर पे राजी हो जाओ, जितना अल्लाह ने दिया है मेरे लिए बहुत है, और देखना अपने से कम वाले को है। आप अगर कोई बीमारी है तो उन लोगों को देखो जो इससे भी ज्यादा बीमार है, कोई परेशानी है तो उन लोगों को देखो जो इससे भी ज्यादा परेशान है, घर किराए का है, गंदे नाले पर है, सही सूटेबल जगह घर नहीं मिल रहा, उनको देखो जो गंदे नाले पे फटा लगा के सोते हैं, ऐसे भी लोग मिलेंगे आपको। कारोबार आपका तबाह हो गया, उनको देखो जो टमाटर बेच रहे हैं, वो उसी पे खुश है। तो ऊपर से ऊपर जाने की कोशिश करोगे, कुछ भी हासिल नहीं होगा। खुश रहना सीखो। खुश इंसान वही रह सकता है जो अपने आप को किसके हवाले कर दे? अल्लाह के हवाले। उसमें सेहत की इतदाल से होगी। आज सेहत के चक्कर में लोग डिप्रेशन में जा रहे हैं। सेहत भी भाई इतदाल से बनानी है, बाकी अल्लाह से कौन लड़ सकता है यार। हमारे एक उस्ताद थे, उनकी सिक्योरिटी का इतना जबरदस्त इंतजाम, फिर भी शहीद हो गए। किसी ने कहा क्या फायदा? उन्होंने कहा, हमारे बड़े उस्ताद ने कहा कि भाई हम अल्लाह से लड़ नहीं सकते, हमारे बस में जो काम नहीं किया, अगर वो ना करते फिर मौत होती तो हम शर्मिंदा रहते सारी जिंदगी। हमने जो करना था कर लिया, बाकी मौत देने वाला कौन है? अल्लाह है, उससे कौन लड़ सकता है? यकीन ना है तो अंग्रेजों को भी जाके देख लो, कामयाबी के सारे असबाब इख्तियार कर लिए, फिर भी उनके यहाँ भी हादसे होते हैं, एक्सीडेंट होते हैं। अच्छा वाला आदमी कैंसर के स्पेशलिस्ट आए थे, मैंने कहा गोरों का कैंसर क्यों होता है? उन्होंने कहा बगैर वजह के हो जाता है, सब कुछ फैक्ट चल रहा होता है। पता चला जी गले का कैंसर निकला, लंग्स का कैंसर निकला। हालांकि वहां हवा इतनी साफ है, हम सारा दिन डीजल के धुएं सूंघ रहे होते हैं बैठ के, उनको भी होता है। सब कुछ सब जगह होता है मेरे भाई, समझ रहे हो? ये कह रहे टेंशन फ्री जिंदगी, ये दिमाग से निकाल दो। अल्लाह से मांगा करो टेंशन फ्री जिंदगी, लेकिन तकदीर पे सब्र करना सीखो। मैंने अल्लाह को खुश करना अपना हदफ बनाना है, और फिर जो मेरे साथ होगा मैं उस पर राजी हूं। अल्लाह मुझे सेहत देना चाहे सेहत कबूल, बीमार करना चाहे मुझे बीमारी में, कोई नाजायज काम की तरफ नहीं मैं जाऊंगा। और दिल लगाना छोड़ दो दुनिया से, समझते हो? मुसाफिर खाना इतना सोचा करो ना कि जब भी कोई आपसे बात करे ना, बहरिया टाउन में प्लॉट ले लो, आप लो जरूर, लेकिन एक दफा ये जुमला मुंह से जरूर बोल दिया करो, यार क्या 8-10 साल 15-20 साल शायद जिंदगी के रह गए, जाना कहाँ है? कब्र में जाना है, तो वहां के प्लॉट देख ले, कोई कब्रिस्तान करीब में है कि नहीं है वहां पे। वो तो दिमाग में लाते ही नहीं है यार। मैं जिस तरह से सोता हूँ, मुझे गद्दे पे सोने की आदत नहीं है, मैं फट्टे पे सोता हूँ। जब भी फट्टे पे लेटता हूँ ना, मैं मेरे बिस्तर आप अगर देखोगे ना घर में, मैंने फट्टा बनवाया है। मुझे गद्दों पे नींद ही नहीं आती, नहीं दौरे होते आड़ा तिरछा हो रहा होता है आदमी से बिस्तर, उससे एक रुई का हल्का सा गद्दा डालता हूँ। तो जब मैं उस पर लेटता हूँ तो फौरन सोचता हूँ बेटा आज लेट रहा है ना, बहुत जल्द
پٹے پہ تو لیٹنے والا ہے. بحریہ ٹاؤن سے پہلے یہ تھوڑا سا پٹے کا استعدار بولو کر لیا. اپنے باپ کو ہم نے پٹے پہ لٹایا, اپنی ماں کو ہم نے پٹے پہ لٹایا. اتنے بڑے بڑے لوگ جن کو ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے ہماری زندگی سے کبھی نکلیں گے, جن کا ہماری زندگی میں انوالومنٹ بہت زیادہ تھی یار, جب ہم نے اپنے ہاتھوں سے ان کو پٹے پہ لٹا دیا تو بھائی صاحب آپ بھی تھوڑے دنوں میں پٹے پہ لیٹنے والے ہو. اور پٹا پھر بھی غنیمت ہے. جب گڑا کھود کے اندر گھساتے ہیں نا اور موٹی موٹی سلے رکھتے ہیں, اس کے بعد بحریہ ٹاؤن کی ویلیو 2 ٹکے کی نہیں ہے. یہ گورا نہیں بتائے گا, یہ کون بتائے گا بھائی؟ جس اللہ نے ہمیں پیدا کیا. اللہ کہتا ہے موت دے دے گا, یحیی و یمیت. جہاں قرآن زندگی کا ذکر کرتا ہے وہی موت کا ذکر کرتا ہے. زندگی دیتا ہے, موت دیتا ہے, زندگی دیتا ہے, موت دیتا ہے. مارنے کے لیے تو پیدا کیا ہے. کیوں فنڈر گیری بھائی, کیوں دنیا کو اپنا پاپ بنایا ہوا یار؟ ایک کو الہ بناؤ جسے کیا کہا جاتا ہے اللہ. وہ جو کہہ رہے کرتے چلے جاؤ. سمجھ میں آئی یا نہ آئے؟ اس نے کہا نماز پڑھو. کتنے لوگ ایکچولی ہماری ترتیب بنے گی ایکچولی یوں کر کے بھائی اس نے بولنا پڑھو تو پڑھو بس. رمضان کے روزے رکھنے ہیں, اب جن کے پاس آپشنل سمجھا ہوا ہے نا وہ ہر روزے میں سوچتے ہیں کہ آج رکھوں کہ نہیں رکھوں. ہم نے چونکہ سوچا ہوا نہیں ہے بھائی رمضان ہے تو ہم رکھتے چلے جا رہے ہیں. آسان ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ اب بھائی تو سوچ رہے ہیں رمضان کا مطلب روزہ ہی ہے نا, رکھو چاہے جہاں مرضی ہو, رکھنا پڑے گا. بھیڑوں سے بچنا ہے تو بچنا پڑے گا. نظر کی حفاظت کرنی ہے تو کرنی پڑے گی. ماں باپ کی اطاعت ہی کرنی ہے. ماں باپ کی خدمت آپشنل نہیں ہے کہ اللہ نے اختیار دے دیا کہ کر لو گے تو 50 نمبر, نہیں کرو گے تو 10 نمبر کاٹ لوں گا. نہ نہ نہ, انگریز نہیں مانتا ماں باپ کو. دنیا نے ماں باپ مدر ڈے فادر ڈے ایک دن رکھا ہوا ہے. اللہ کہتا ہے اللہ کو پتا تھا سب سے زیادہ یہ انسان جو شہوت پرست ہے نا, اس کی ڈکشنری سے اس کی ماں اور باپ نکلیں گے جب یہ جوان ہوگا. اللہ کو پتا تھا گورے کا بھی رائٹ کی بات ہوگی, ہیومن رائٹ ویمن رائٹ کی, اماں اور ابا کے حقوق کی بات ہی نہیں کوئی کرے گا. اس لیے خدا کی قسم قرآن کو دیکھو یار, جہاں اللہ کے حقوق فوراً اللہ ماں باپ کے حقوق ڈال دیتا ہے بیچ میں. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ, اللہ کہتے ہیں آرڈر نہیں دے رہا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک, وصیت کر رہا ہوں وصیت. سب سے زیادہ تمہاری زندگی میں جن کی امپورٹنس ہے وہ تمہارا باپ اور تمہاری ماں ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اور اللہ نے بتا دیا بازو کو چھکا کے رکھنا ان کے سامنے. یہ بدماشی کسی اور باس کے سامنے کر لینا, باپ کے سامنے بولو نہیں, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے کی آتی نہیں ہے باپ کے سامنے. یہ باس کے سامنے جا کے لڑو, اپنے آفیسر سے جا کے لڑو. نظر نیچے, یہ ماں ہے, نظر کیا کرنی ہے نیچے, پٹے بازی نہیں چلے گی. ابا نے 2-4 چپیڑ لگا دیا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور آپ دیکھو یار ایف آئی آریں کٹ رہی ہیں باپوں کے خلاف. ابا نے تھپڑ مارا, ایف آئی آر رائٹ رائٹ. تو کیا تیری اوقات کیا ہے؟ اگر خدا کو ماننا ہے تو اگلی دلائل ایک طرف رکھ دو. عقل سے ڈیبیٹ کرو گے نا تو یہ ہوگا کہ یار باپ کیا اولاد نہیں ہے کہ باپ ہی سب کچھ ہے, وہ تھپڑ کیوں مارا اسے؟ عقل سے تو آپ فیصلہ کرتے رہو. مجھے یاد ہے اللہ میرے والد کی مغفرت فرمائے تو ہمارے ابا نے ہمیں تبھی سے چپیڑ لگا دی ہے, اور ہم مولانا بن چکے تھے, تقریباً مولانا بن چکے تھے, اور غلطی میری نہیں تھی, کسی نے غلط شکایت لگائی تھی. ابا نے لگایا طبیعت سے چپیڑے تو رکھ رکھ کے نا سب کے سامنے. تو مجھے یاد ہے کہ مجھے بڑا غصہ سا آیا, تھوڑی سی میری آواز اونچی ہو گئی ابا کے سامنے. تو مجھے بعد میں خیال ہوا اگر میں سیکولر ہوتا تو میں سوچتا کہ میں یہ تانے بانے ملاتا کل کے. ابا نے ایکچولی تھپڑ غلط مارے, پہلی بات کسی کی شکایت سے مجھے مارے تھپڑ. نمبر 2 سب کے سامنے مارے. تو یہ ابا ٹھیک فوراً ایف آئی آر بنتی ہے کہ نہیں بنتی؟ بولو نا. یورپ امریکہ میں تو بنتی ہے, یونائٹڈ نیشن کہہ رہی ہے کہ آپ ایسے موقع پہ ابا کو جیل بھجوا دیں. لیکن ہم چونکہ بھائی اللہ کو مانتے ہیں, ہمارے ذہن میں آیا بھائی غلطی ابا کی ہو یا ہماری ہو, ابا سو رہے ہیں یہ ناراضی میں سو رہے ہیں, اگر اس رات ابا کا انتقال ہو گیا تو یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ یہ صحیح ناراض ہوئے تھے یا غلط ناراض. زندگی بھر میرے ذہن پہ ایک بوجھ رہے گا. حالانکہ انتقال کا کوئی چانس نہیں تھا. ابا تو ایسے ماشاءاللہ ہاتھ بھی ان کا ویسے ایسی چوڑی کلائیاں تھیں اور ایسا چوڑا سینہ تھا ہمارے ابا کا, میری طرح باریک نہیں تھے. آواز بھی ایسی جاندار تھی نا, کیا خاندانی آواز رکھی ہوئی تھی ابا نے ہمارے. وہ ڈانٹ سے ہی بندہ کاپنے لگتا تھا, تو چانٹ سے کیا حال ہوا ہوگا. لیکن چونکہ مفتی رشید احمد صاحب سے ہم بیعت ہو چکے تھے, بزرگوں کی تھوڑی بہت صحبت اٹھائی ہوئی تھی, ہمیں پتا تھا بھائی باپ کے احسانات اس کی مار سے کروڑا گنا بولو زیادہ ہے. اس کو ویسے ہی جائز ہے کہ سال میں ایک آدھ دفعہ بلا وجہ بھی کوٹ دیا کرے. باپ ہے نا بھائی, دوست سے ہاتھ اٹھانے سے پہلے سوچتا ہے کہ بنتا ہے کہ نہیں بنتا. باپ کو یہ رائٹ دو کہ ہر مہینے ایک دفعہ بلا وجہ تھپڑ تمہیں مار سکے, زیادہ نہیں کرے. یہ نہیں کہ پاپا جا کے کوٹتے ہی رہے اپنے بچوں کو. میں پاپوں کو نہیں یہ ترجیح دے رہا کہ بچوں کو مارا کریں, میں بچوں کو سمجھا رہا ہوں. پاپوں کے لیے ہمارے بیان الگ ہے. مسئلہ یہ کہ جو ابا کے لیے ہوتا ہے وہ بیٹا سن رہا ہوتا ہے, جو بیٹے کے لیے ہوتا ہے وہ کون سن رہا ہوتا ہے, ابا. پاپا کے لیے جائز نہیں ہے کہ اولاد کو بلا وجہ مارے, لیکن کسی نے کنفیوژن پیدا کر دی تھی, میری غلطی نہیں تھی. کچھ لوگ ہوتے ہیں نا, ہم پگڑی پہن کے بیٹھے تھے, ابا نے پھیل دیا میں سب کے سامنے, تھوڑی سی میری آواز اونچی ہوئی, ہلکی سی. مجھے اتنی نظامت ہوئی ہے, میں نے رات کو اپنے والد کو سوتے ہوئے میں اٹھایا ہے. میں نے کہا صبح تک انتظار نہیں کروں گا, سوتے ہوئے میں اٹھایا ہے, اور سوتے ہوئے میں اٹھا کے ان سے معافی مانگی کہ دل صاف ہو جائے. غلطی نہیں تھی, اپنے اوپر ڈال دی, میری غلطی ہے, آئندہ نہیں, آئندہ شکایت کا موقع نہیں ملے گا. میرے والد اتنا خوش ہوئے, اتنی دعائیں دی ہیں. اللہ نے والدین کا دل اولاد سے کروڑا گنا زیادہ بڑا رکھا ہے. یہ رشتہ ایسا بنایا جانے, اور آج ہمارے میڈیا نے اس رشتے کی حیثیت 2 ٹکے کی نہیں چھوڑی. اسکولوں میں بچوں کو بدتمیز بنایا جا رہا ہے. تمہارا باپ پانی مانگے خود اسکولوں خود پیو, یہ اسکولوں میں سکھایا جا رہا ہے آپ کے. اگر میں سیکولر ہوتا میرے بھائی, میں یہ حرکت بولو نہ کرتا. میں سوچتا رہتا, میرے پاس اللہ نے سوچنے کا آپشن ختم کر دیا. اللہ نے کہا یہ تمہارے سوچنے کی چیز ہی نہیں ہے کہ ابا نے صحیح مارا غلط مارا. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ,
اللہ کہہ رہے میں آرڈر نہیں دے رہا، وصیت کر رہا ہوں. وصیت اسے کہتے ہیں جو مرتے ہوئے کر کے جاتا ہے انسان. یہ آرڈر اتنا سخت ہے کوئی دنیا سے جاتے نہیں حکم دے. اللہ تو دنیا سے نہیں جاتا. حکم کی تاکید مقصد ہے میں تمہیں وصیت کر رہا ہوں. اللہ کے بعد سب سے بڑا حق کس کا ہے؟ ماں باپ کا. اور اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ان کے ساتھ ان کے حقوق ادا کرنے ہیں. نہ احسان حقوق سے اوپر کی چیز ہے. احسان کہتے ہیں ایکسیلنسی، کسی بھی چیز میں بہت ہی ایکسیلنسی کے ساتھ کسی کام کو کرنا. حقوق سے اوپر ادا کرنے، بہت اچھا حسن سلوک کرنا ہے. ہم نے نہیں کیا ہوگا اپنے ماں باپ سے. میں نہیں دعویٰ کرتا کہ میں نے اپنے ماں باپ کے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا ہے. ظاہر کون ماں باپ کا حق ادا کر سکتا ہے؟ میں صرف یہ واقعہ یہ بتانے کے لیے بیان کر رہا ہوں میرے بھائی کہ آپ ایک طرف ہو جاؤ. اگر آپ اللہ کو اللہ مان لیتے ہو تو پھر ماں باپ کی خدمت آپشنل نہیں رہتی، اختیاری نہیں رہتی. آپ کو ان کے ساتھ اس نے سلوک کرنا ہی کرنا ہے. ایسے کیسز بھی آ رہے ہیں بچہ ماں کی خدمت زیادہ کر رہا ہے تو ابا کو تکلیف ہو رہی ہے، باپ کی خدمت زیادہ کر رہا ہے تو اماں کو تکلیف ہو رہی ہے. کیسے نالائق میاں بیوی ہیں یار. میرے پاس آتے ہیں، میں اپنی ماں بوڑھی ہو گئی اس کی خدمت بہت کر رہا ہوں تو ابا کہہ رہا ہے تو اسی خدمت لگا رہتا ہے. تو بیٹا کہہ رہا ہے ابا آپ بوڑھے ہو گئے نا آپ کی بھی کروں گا ایسے. ابھی اماں بیچاری بالکل ہوگی. یار تم انسان کے بچے ہو یار، تم اپنی اولاد کو خودباغی بنا رہے ہو. باپ کو تو چاہیے بچہ ماں کی خدمت کرے، باپ اس کو کیا کرے؟ اپریشیٹ کرے. زندہ باد بیٹن. اور اگر باپ کی خدمت کر رہا ہے تو ماں کو چاہیے اولاد کو کیا کرے؟ اپریشیٹ. ماں آج کل اولاد کو باپ کا باغی بنا رہی ہے اور باپ کس کا باغی بنا رہا ہے؟ ماں کا. ماں کسی کام سے بھیج دے، کیوں بھیجا تم نے؟ باپ بھیج دے تو ماں کو تکلیف. دونوں یار فرعون بنے ہوئے ہیں. تو تم خود اپنی اولاد کو اپنے، جو بچہ باپ کے کہنے پر ماں کی خدمت نہیں کرتا نا، کل وہ باپ کو بھی ویلیو نہیں دے گا. اور جو ماں کے کہنے پر باپ کو عزت سے بات نہیں کر رہا، کل اس کی زندگی میں ماں کی بھی کوئی ویلیو نہیں دے گی. تو میرے بھائی انگریز کی نظر میں باپ اور ماں کی کوئی ویلیو نہیں، آپشنل ہے. کچھ انگریز بہت اچھے ہوتے ہیں، اپنے ابا کے ساتھ اپنی اماں کے ساتھ فادر ڈے کے علاوہ بھی کبھی کبھار کوئی ڈے منا لیتے ہیں. ان کے ہاں کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ مذہب کو مانتے ہو، اللہ رسول کو، تو اللہ کہتا ہے میرے بعد سب سے بڑا حق کس کا ہے؟ ماں باپ کا. نہیں چھوڑوں گا. اگر ان کو ناراض کر کے آگے نہیں چھوڑوں گا. کچھ بھی ہو جائے، ایسی کی تیسی ہو جائے گی. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو سائنس ہر وقت کر کے نا اپنے پاگل نہ بنو. ہر وقت ترقی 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 ترقی. اللہ پہلے جانا کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس ہے. اس کے بعد باقی ساری چیزیں انگریز نے ترقی کر لی ہے. باقی ساری چیزوں کو اپنی سوسائٹی سے اس نے نکال دیا. اور یہ جو میں نے انگریزوں کے 4 گھروں کے واقعات آپ کو سنائے ہیں نا، ایسے 4 نہیں ہے، 4 کروڑ گھروں کے ایسے ہیں. ٹھیک ہے نا. کچھ لوگ ہوتے ہیں فیملی میں پارکوں میں آئے ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں ان کو بھی پتہ نہیں چل رہا ہوتا بیوی کے بچے ہیں، یہ والا کس کا ہے، دوسرا کس کا ہے، تیسرا کس کا ہے. وہ بھی چلو اب ان کا معاملہ ہے، ہم ان کو کیوں اس میں وہ کریں. تو آپ اگر مذہب کو اپنی سوسائٹی سے نکالتے ہو تو آپ کا انجام یہی ہوگا. مذہب کو لے کر آؤ. کم از کم ماں باپ کے حقوق میں اگر کوئی کوتاہی ہو گئی تو دعاؤں کا آپشن تو کھلا ہوا ہے نا. ہم تو یہ سمجھتے ہیں ہم نے اپنے ماں باپ کا حق ادا کیا، تو بڑے نالائق اولادوں میں شمار ہوتا تھا ہمارا. لیکن یار ہاتھ اٹھا کے دعا کا آپشن تو اللہ نے رکھا ہے نا. کیا خیال ہے بھائی؟ تسلی ہو جاتی ہے کہ اللہ ہم نے نہیں حق ادا کیا، یقیناً نہیں کیا، لیکن کم از کم اللہ نے دعاؤں کا آپشن بولو رکھا ہوا ہے. یہ کتنا بڑا اسلام کا ہم پر احسان ہے. گورے کے پاس یہ آپشن نہیں ہے. گورا اپنے فادر کے لیے دعا نہیں کرتا، اپنی مدر کے لیے دعا نہیں کرتا. ہمارے پاس یہ بڑا آپشن ہے. تبھی جن لوگوں کے والدین ان سے ناراض دنیا سے چلے جاتے ہیں اور ان کو ندامت ہو جاتی ہے، میں کہتا ہوں اللہ غفور رحیم ہے. اس نے نا امیدی کا راستہ بند کر دیا. کوئی بات نہیں، آج والدین کے لیے صدقہ خیرات کرو. آج ہاتھ اٹھا کے ان کے لیے دعائیں مانگو. یہ دعائیں والدین کو پہنچیں گی، میدان حشر میں اس کی تلافی ہو جائے گی. کتنا بڑا آپشن. تو میرے بھائی ایک طرف ہو جاؤ، اسلام کی طرف ہو جاؤ، یا اسلام کو پھر پورا چھوڑ دو. انگریز نے پورا چھوڑ دیا نا تو بہت سی ٹینشنوں سے نکل آیا. وہ ایک طرف ہو گیا. کچھ ٹینشنیں آ گئی، کچھ نکل بھی نہیں. ہم بیچ میں لٹکے ہوئے قوم ہیں، نہ ہم ادھر کے ہیں اور نہ ادھر کے. اور جو بیچ کے ہوتے ہیں بیچارے، ان کی زندگی ہمیشہ آزمائشوں میں گزرتی ہے. کیونکہ جو بیچ کے ہوتے ہیں بیچارے، وہ نہ وہ شوہر بن سکتے ہیں اور نہ وہ بیوی. وہ بیچارے جو ٹرانسجینڈر لوگ ہوتے ہیں، اکیلی زندگی ہوتی ہے نا ان کی. تو جو ٹرانسجینڈر اس ٹائپ کا ہوگا نا، نہ ادھر نہ ادھر، اس کی زندگی بھی برباد ہو جائے گی. اللہ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. مفتی صاحب قرآن میں جو لکھا ہے کہ ناپاک مردوں کے لیے ناپاک عورتیں ہیں اور پاک مردوں کے لیے پاک عورتیں، اس کی وضاحت کر دیں. دیکھو اس کا ایک غلط مطلب ہے، ایک صحیح مطلب ہے. غلط مطلب اس کا یہ ہے کہ پاک مردوں کو ہمیشہ پاک عورتیں ہی ملتی ہیں، لہٰذا بندہ خراب ہوگا تو خراب بیوی ملے گی. یہ غلط مطلب ہے. بعض دفعہ بیوی پاک دامن ہوتی ہے، بندہ کیا نکلتا ہے؟ 2 نمبر. یہ جو قرآن نے کہا طیبات للطیبین، پاکیزہ مرد پاکیزہ عورتوں کے لیے، پاکیزہ عورتیں پاکیزہ مردوں کے لیے، اس کا مطلب ہے کہ پاکیزہ مردوں کی رغبت کس میں ہوتی ہے؟ پاکیزہ عورتوں میں ہوتی ہے. اور پاکیزہ عورتیں ہمیشہ پاکیزہ آدمی چاہتی ہیں. یہ جو گرل فرینڈ بوائے فرینڈ والے بنگی اور چما ٹائپ کے لوگ ہیں نا، یہ ان کو اسی میں الجھنے دو. اللہ کہتے ہیں خود پاک بنو اور تلاش کیا کرو پاکیزہ عورتیں، کیونکہ پاکیزہ آدمی عورت بھی کیا چاہے گا؟ پاک دامن. تو ان کی رغبت کس میں ہوتی ہے؟ سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اور خبیث مردوں کو رغبت کس میں ہوگی؟ خبیث لوگوں میں جیسے روح ویسے فرشتے، عام طور پر ایسا ہوتا ہے. اور خبیث عورتوں کو بھی رغبت کس میں ہوتی ہے؟ خبیث ان کو بھی نظر چھپانے والے شریف شرفا چاہیے، ماڈرن چاہیے. ماڈرن اکثر میں واقعہ سناتا ہوں. ایک خاتون نے کہا میرا میاں لڑکیوں سے اتنے منہ کالے کرتا ہے اور ایسے کرتا ہے، یوں کرتا ہے، میں بہت ٹینشن میں آئی ہوں. میں نے کہا جب تیرے میاں کے بجائے جب تیرے لیے ایسے تو نہیں، میں نے کہا یہ دل چاہ رہا تھا کہ ان کو یوں کہوں، لیکن میں نے ان کو اتنا تو کہا، میں نے کہا آپ کے لیے جب رشتے آئے ہوں گے نا، ٹوپی والے داڑھی والے نظر چھپا کے بیٹھے ہوئے ادھر ادھر دیکھتے نہیں ہیں. ویسے ٹوپی داڑھی والے بھی بڑی بڑی فلمیں چل رہی ہیں آج کل. خالی ٹوپی داڑھی سے کبھی متاثر مت ہو. بڑی بڑی فلموں نے ٹوپیاں بھی پہنی ہوئی ہیں، داڑیاں بھی رکھی ہوئی ہیں. ان کے ساتھ معاملات کرو، آدمی کہتا ہے بھائی بہت پہنچی ہوئی چیز ہے یار. لیکن شریف شرفا تبلیغ میں وقت لگا ہوا ہے، علماء سے تعلق ہے اور حلال حرام کا فرق کرتا ہے. میں نے کہا ایسا کوئی رشتہ آیا ہوگا تو آپ نے فنڈامنٹلی سمجھ کے ریجیکٹ کر دیا. ہمیں ماڈرن چاہیے. ہمیں کیا چاہیے؟ ماڈرن. رشتہ لینے آئے تو جینز میں آئے اور ٹی شرٹ پہنی ہوئی اس نے، پوری شرٹ ہمیں نہیں چاہیے. ہمیں اس طرح کیپ پہنا وہ کالا چشمہ، اندھیرے میں بھی کالا چشمہ لگایا اس نے. ہم نے بھی لگایا تھا لیکن دھوپ ہو رہی تھی، بلا وجہ نہیں لگایا جاتا. تو وہ اندھیرے میں بھی کالا چشمہ لگا کے آئے. اور اگر چڈی بنیان میں آئے تو ویل ڈن، بہترین رشتہ ہے. بہت براڈ مائنڈیڈ، کیونکہ یہ ہمیں بھی پورے کپڑے پھر نہیں پہنائے گا.
میں نے کہا جب آپ کے لیے کوئی اس طرح کا مولانا ٹائپ کا یا نیک شریف شرفا نماز روزے والا آیا ہوگا تو آپ نے کہا ہوگا نہیں ہمیں ماڈرن لائف چاہیے. اس خاتون نے کہا بالکل ایسا ہی ہے. اچھا لوگ مجھے کہتے ہیں مفتی صاحب فرضی واقعات ٹیلی فونوں کے سنا رہے ہوتے ہیں, آپ کیوں کسی پہ الزام لگا رہے ہو؟ یہ میں فرضی نہیں سنا رہا, یہ میں سچی مچی کے سنا رہا ہوں, میں فرضی نہیں سناتا ایسے واقعات. کہتے کہانیاں سناتا ہے بیٹھ کے, کہانیاں نہیں واقعات سنا رہا ہوں جو ہو رہے ہیں سوسائٹی میں چل رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ کوئی ماڈرن شاڈرن آپ نے کہا ہوگا ہمیں یہ نہیں ٹوپی والا نہیں چاہیے ماڈرن چاہیے. کہا ہم میں نے کہا مل گیا ماڈرن, ماڈرن تو پھر ایسے ہی ہوتے ہیں. کیسا ہوتا کہتے ہیں بھائی کیا ہوا دیکھ لیا تو کیا ہو گیا, وہ آپ کو بھی پتہ نہیں کرائے گا اور خود بھی گھومے گا. تو ماڈرن ہوتا ہے. میں نے کہا ماڈرن مل گیا آپ کو, اب لائف کو آپ نے کیا کرنا ہے انجوائے. یہ چھچھوری کرنے والی باتیں اتنا زیادہ ڈیٹیل میں نہیں اس کو میں نے بتایا, اس سے میں نے تبھی سے بات کی, لیکن دل چاہ رہا تھا اس طرح سے بتاؤں کہ یہ چھچھوری باتیں چھوڑ دو. فلانی آنٹی کو دیکھا, یہ چھچھور ہم غریبوں انڈا موڑ والوں کا کام ہے, غریبوں کا جن کے گٹر بہ رہے ہیں. یہ انگریزوں میں نہیں ہے, انگریزوں میں کسی کو دیکھ لیا دیکھنا بھی وہ ان کو گلے ملتے ہیں, کسی بھی چلتی ہے, کچھ بھی نہیں ہوتا. براڈ مائنڈیڈ, یہ گھٹیا لوگوں کے گھٹیا مسائل ہیں, یہ غریبوں کے مسائل ہیں. اس کی بیوی دیکھ لی اور پھر اس کو یوں کیوں دیکھ لیا, اس کو ادھر کیوں دیکھ لیا. میں نے کہا کیا خاتون آپ کو شرم نہیں آتی غریبوں والی باتیں کر رہی ہو آپ؟ اور اس کا حل یہی ہے کہ آپ کی لائف کو انجوائے کریں. آپ وسیم سے ملیں, جمشید سے ملیں, کیا خیال ہے آپ کا؟ شوہر بولے بیگم یہ کیا کر رہی ہو, تو کوئی بات نہیں, جب تم گلچمن سے مل سکتے ہو, تم مسرت سے مل سکتے ہو, تم شاہین سے مل سکتے ہو, تو میں نے اگر جمشید سے مسافہ کر لیا تو کیا ہو گیا اس میں نے کہا دونوں لائف کو کیا کریں انجوائے. سمجھ رہے ہو, یہ حال ہوگا. اس سے ہم غریب اچھے میرے بھائی, کیا خیال ہے, اس سے ہم کیا ہے غریب اچھے. اس لیے خواتین سے کہتا ہوں بوائے فرینڈ کے اصول الگ ہوتے ہیں, ہسبینڈ کے اصول بولو الگ ہوتے ہیں. ہسبینڈ دیکھو تمیز ہے انسان کا بچہ, اور 2-3 شادیوں والا زیادہ اچھا ہسبینڈ ہے, یہ بھی آپ کو بتا دوں میں, کیونکہ وہ 2 گھر آلریڈی چلا رہا ہے. اس نے تو تجربہ کر کے دیکھ لیا کہ 2 بیویاں 3 بیویاں چلا سکتا ہے وہ, تو چوتھی والے کو تو آنکھ بند کر کے دیا کرو. میری تو 4 ہو گئی ہے تو میں اپنے آپ کو فیور نہیں کر رہا. چوتھی والے کو تو آنکھ بند کرے بھائی, جو 3 گھر چلا رہا ہے اتنے سالوں سے چوتھا بھی چلا لے گا وہ. خواتین کو نفرت اتنی ہے دوسری شادی والوں سے, نہیں ہم دوسری میاں اپنا ہی ہونا چاہیے. اب دیکھ لیا اپنا دیکھ لیا نا کیسا نکلا وہ اکیلا اکلوتا اپنا, تو بیویوں سے اس کے تعلقات اپنا کہاں ہے. تو اس لیے بہرحال آپ دوسری والی کی بیوی نہ بنے, لیکن پہلی والے میں دیکھیں کہ سمجھدار ہے, اس کے ٹوپی کبھی کبھار تو پہنے نا ٹوپی, ابھی کلچر سے دشمنی, جمعے کے دن بھی ٹوپی نہیں پہن رہا, اس کا مطلب یہ گوروں کی طرف اس کا میلان زیادہ ہے. جمعے کو نہا دھو کے نماز پڑھنے جاتا ہو, یہ بقرعید پہ نہا دھو کے جاتا ہو, کبھی بار قربانی کرتا ہو, یہ تھوڑا سا اس میں مذہب کا ٹچ اگر نہیں آ رہا تو پھر بھائی اس کے لیے جمشید, آپ کے لیے جمشید اور وسیم برابر, اور اس کے لیے نوشین اور فرحت برابر ہے. تو خواتین بہت غصہ کرتی ہیں ایسی باتیں, کرتا کیوں ہے, جب بھگتو گی نا تو پتہ چلے گا. وہ بالکل صحیح کہہ رہا تھا. اچھا میرے بھائی اپنی بچیوں کے لیے بھی داماد انسان کا بچہ تلاش کیا کرو. رشتہ لینے کے لیے ادھورے کپڑے پہن کے آ رہا ہے نا, بولے تو ابھی اتنا بدتمیز ہے, بعد میں کیا نکلے گا. تو رشتہ لینے آئے نا تو کچھ پراپر ڈریس ہونا چاہیے اس کا. ایک صاحب نے بتایا ہمارے, ہم یو ایس اے میں تھے, تو رشتے کی بات چلی, لڑکا چڈی میں نا باہر کہیں والی بال کھیل رہا تھا چڈی پہن کے. اس کو بتایا تمہارے ہونے والا سسرال آیا ہوا ہے, تو ساس سسر آئے ہیں تم سے ملنے. وہ چڈی میں آگے بیٹھ گیا ان کے سامنے. اب وہ کیونکہ انڈا بوڑ کے غریب ٹائپ کے لوگ تھے, وہ ان کو برا لگا یار یہ چڈی پہن کے ہم بیٹی کے رشتے کی بات کر رہے ہیں, تو انسان کا بچہ ہے کیا ہے, یہ بھی سچا آ گیا جھوٹا نہیں ہے, یہ بھی تو چڈی پہن کے آ گیا. وہ کہہ رہے دیکھیں جو میں ہوں وہی نظر آنا چاہیے. منافقت نہیں ہے, جو میں ہوں میں ویسا ہی نظر ہوں, میں ایسے ہی. تو پتہ نہیں انہوں نے شادی کی نہیں کی, یہ میرے ذہن میں نہیں ہے, مجھے معلوم نہیں, لیکن اگر کی ہوگی تو بہت رہے ہوں گے. اب کیا خیال ہے؟ تو انسان کے بچوں کو بھی بیٹیاں دیا کرو, تو دیکھا کرو شریف آدمی ہے, نظریں چھپانے والا ہے, آتے ہی سالیوں کو چھانٹنا تو نہیں شروع کر دی اس نے. بعض لوگ گھر آتے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ انسان کے بچے نہیں ہیں, آنکھوں سے پتہ چل جاتا ہے 1 نمبر کے, اور بعض بنے ہوئے ہوتے ہیں بہت شریف, کہہ رہے ابھی تو نظر چھپا کے رکھو بیٹا, ٹھیک ہے بعد میں دیکھیں گے, تھوڑا انکوائری کر لیا تو. اچھا میرے بھائی میں مفتی صاحب آج کل ہیئر سیلون میں کیا لکھا ہوا بھائی, فکس بال لگائے جا رہے ہیں, جب بال سر میں فکس ہو تو وضو اور نماز کا کیا حکم ہے؟ انسانی بال نہیں لگائے جا سکتے, آرٹیفیشل بال لگائے جا سکتے ہیں, ان کو ہٹا کے غسل کرنا پڑے گا, مسا کرنا پڑے گا, اگر ہٹانا ممکن ہے. اگر ہٹانا امپاسبل ہے, ناممکن ہو گیا تو پھر مجبوری ہے, اسی کے اوپر کر سکتے ہو. مفتی صاحب کیا قیامت میں صرف فرائض واجبات مختلف سوالوں کا, فرائض واجبات اور سنت مؤکدہ بھی ضروری ہے. مفتی صاحب بعد السلام عرض ہے, میری نوکری ختم ہو گئی ہے اور طبیعت بھی اکثر خراب رہتی ہے, آپ سے گزارش ہے میرے لیے دعا کریں, کچھ پڑھنے کو بتا دیں. حسبی اللہ و نعم الوکیل زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں. حدیث میں آتا ہے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو انہوں نے حسبی اللہ و نعم الوکیل, ہر پریشانی میں یہ بہترین جملہ ہے, یہ پڑھ لیا کریں. دل سے دعا اللہ آپ کی ساری پریشانیاں دور کرے. مفتی صاحب میرا سوال یہ کہ میرا نکاح میرے کزن سے ہوا تھا, پھر کچھ غلط فہمیوں کے باعث میرے گھر والوں نے کہا کہ ہم نے طلاق لینی ہے, جبکہ میری کزن نے نہ مجھے طلاق زبان سے دی نہ پیپر دیے. پھر میرے والدین نے یونین کونسل سے جعلی طلاق کی ڈگری کچھ رقم دے کر حاصل کر لی اور میرا نکاح دوسری جگہ کر دیا, جبکہ میرا کزن کا کہنا ہے میں نے طلاق نہیں دیا. کیا میرا دوسرا نکاح صحیح کہلائے گا؟ نہیں کہلائے گا, یہ دوسرا نکاح زنا ہے, چھوڑ دیں, پہلے شوہر سے طلاق لیں, جب تک زبان سے طلاق نہیں دیتا تو اس وقت دوسری شادی نہیں ہو سکتی. بعد السلام عرض ہے کہ مفتی صاحب میں ایک شیعہ لڑکی کو پسند کرتا ہوں اور نکاح کرنا چاہتا ہوں. بھائی شیعہ سنی نکاح کرنا چاہیں تو اس کا طریقہ میں نے بتایا, دارالعلوم پرنگی جائیں یا بنوری ٹاؤن جائیں یا اور کسی بڑے ادارے جائیں, تو ایک دوسرے کے عقائد ان کو جا کے بتائیں, ان سے تحریری فتویٰ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر ہمارے سامنے کسی کو ناحق قید میں رکھا گیا ہو, کیا ہمیں اس پر آواز نہیں اٹھانی چاہیے؟ بھائی سیاسی سوالات مجھ سے مت پوچھا کرو, سمجھتے ہو جو میرا ٹاپک ہے مجھے اسی تک رہنے دو. پھر میں کوئی سیاسی بات کروں گا تو پھر آگ لگ جاتی ہے, پھر بولتے ہیں یہ کیوں بول رہا ہے, جب میں بولوں گا تو بولے گا کہ بولتا ہے, سمجھو, جب میں نہیں بولوں گا تو بول رہے کہ بول کیوں نہیں رہا.
جب میں بولوں گا تو آپ لوگ کیا بولو گے؟ آپ کیوں بول رہے ہو بھائی؟ یہ آپ کا ٹاپک نہیں ہے. حالانکہ مجھے معلومات ہیں، معلومات مجھے ابھی جو سیاسی اکھاڑ پچھاڑ چل رہا ہے نا اس میں بہت مستند نالج کافی حد تک ہے. میں 100% کی دعوت نہیں کرتا، لیکن چپ رہنا بہتر ہے. ہاں وہاں بولا جائے جہاں نہ بولنے سے نقصان ہو رہا ہو، پھر بولنا واجب ہے. ابھی ہمیں پتا ہے ہمارے بولنے نہ بولنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا. ایک جنگ چھڑ جائے گی لوگوں میں، ایک اس کو پھر صحیح کرتے رہو بیٹھ کے، اس کا مطلب یہ، اس کا مطلب یہ، پھر یہ سب اس کے شواہد ہے، پھر ثبوت پیش کروں گا جو میں دعوے دوں گا، پھر ان ثبوتوں کو کوئی، پھر ان ثبوت کے ثبوت پیش کرنے پڑیں گے. اور آج کل مسئلہ یہ ہے کہ جس کو جس سے نفرت ہے نا وہ اس کے مخالفت، اس کے فیور میں کوئی بات سننا چاہتا ہی نہیں ہے، اور جس کو جس سے محبت ہے اس کی مخالفت میں کوئی بات نہیں سننا چاہتا. ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں جس لیڈر سے محبت کرتا ہوں اگر اس کے حق میں کچھ بولنے تو آپ بولیں، مخالفت میں بولنے تو آپ کو بولنے کی بالکل اجازت نہیں ہے. اور مجھے جس لیڈر سے نفرت ہے اس کے خلاف بولنے تو بولے، اس کے فیور میں بولنے کی اجازت نہیں ہے. تو ان پرچیوں کا یہ مطلب ہوتا ہے. تو ابھی چھاؤں میں آ کے بیٹھو خوشبو لگا کے، تو پھر میں بتاؤں گا. تو ممبر پہ یہ باتیں میں نے چھوڑ دی ہیں، بڑے مسائل ہیں. ایک مشہور قول ہے کہ جیسی عوام ویسے حکمران. تو کیا عبد الملک بن مروان حجاج یوسف کے دور میں اعمال بہت خراب تھے اور عمر بن عبد العزیز کے دور میں بہت اچھے ہو گئے تھے. یہ قول ہے، یہ حدیث نہیں ہے. اعمالکم اعمالکم، کہ جو تمہارے اعمال ہوں گے ویسے حکمران ہوں گے، یہ نبی کی حدیث نہیں ہے. یہ کسی بزرگ کا قول ہے کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ عوام کی بدعمالیوں کی سزا اللہ ظالم حکمرانوں کی صورت میں دے دیتے ہیں، لیکن ہمیشہ ایسا نہیں ہوتا. بعض دفعہ بڑے نیک لوگ آئے ہیں اور ظالم حکمران مسلط ہو گئے. عبداللہ بن عمر کا قول تھا نا یزید کے بارے میں کہ اگر یہ نیک ہوا تو اللہ کی رحمت ہوگا، اگر یہ فتنہ ہے تو یہ ظالم نکلا تو ہمارے لیے اللہ کی طرف سے آزمائش ہے. یہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے. تو اچھے برے حالات نیک لوگوں پہ، برے لوگوں پہ سب پہ یکساں آتے ہیں. نیک لوگوں کے لیے وہ برے حالات رحمت بن جاتے ہیں، برے لوگوں کے لیے برے حالات گناہوں کی سزا بن جاتے ہیں. باقی جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے وہ تو ہمارے ہی عوام ہی کی بدعمالیوں کی سزا لگتی ہے ہمیں، کچھ عوام کی بھی گڑبڑ ہیں. جامع رشید نے کلیت الشریعہ کے لیے امتحان دینے کے بعد انہوں نے ٹیسٹ کا حصہ بنا کر ایک مزاحیہ کردار رکھا جس میں آپ کو ساس کہو، لڑکی، گائے، بکری وغیرہ بننا تھا. آپ ساس، بہو، لکڑی، سوری یار، ایک مزاحیہ کردار رکھا جس میں آپ کو ساس، بہو، لڑکی، گائے، بکری وغیرہ بننا تھا. اس میں شرکت ضروری تھی. یہ جامعہ والے عالم بنا رہے ہیں، مسئلہ بنا رہے ہیں. آپ نہ جاؤ بھائی جامع رشید. ایک انہوں نے کسی کا آئی کیو لیول چیک کرنے کے لیے ایک ٹیسٹ رکھ لیا یا کوئی مزاحیہ پروگرام رکھ لیا کسی کا بھی دماغ چیک کرنے کے لیے، تو اس میں کیا جا رہا ہے؟ ہاں وہ پڑھائی کے گھنٹوں میں آپ کو ڈرامے دکھا رہے ہو جس کا آپ کی ایجوکیشن سے کوئی تعلق نہ ہو، تو آپ بول سکتے ہو کہ یہ ہمیں پڑھانے کی بخاری پڑھا رہے ہیں یا ہمیں ڈرامے دکھا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں. تو جس کو جس سے بغض ہوتا ہے نا تو وہ اس کی پازیٹو چیز کو بھی نیگیٹو لے کے جاتا ہے، جس کو جس سے عقیدت ہوتی ہے وہ اس کی نیگیٹو کو بھی پازیٹو. تو آپ نیوٹرل بن کے کسی بھی قوم کے بارے میں تبصرہ کیا کرو. سمجھتے ہو میرے بھائی؟ تو آپ مت جاؤ جامع رشید اسلام آباد کراچی. اگر جامع رشید والے عالم نہ بنا رہے ہوتے تو پھر جو ہر سال اتنے طلبہ فارغ ہوتے ہیں جامع رشید سے، کتنے بڑے بڑے ڈاکٹرز کو عالم بنایا جامع رشید نے. تو ایسے ایجوکیٹڈ لوگوں کو مولوی بنایا ہے. اس دن میں نے بلاگ بھی بنایا تھا نا، سارے اسٹوڈنٹس کے میں نے انٹرویو لیا تھا. ایک پی ایچ ڈی اسکالر ہے جو عالم بن رہا ہے، دوسرا ڈاکٹر ہے میڈیکل سائنس کا وہ عالم بن رہا ہے، تیسرا پروفیسر ہے یونیورسٹی میں وہ عالم بن رہا ہے، چوتھا وکیل ہے بہت بڑا وہ عالم بن رہا ہے. اتنے اپر لیول کے لوگوں کو انہوں نے مولانا بنا دیا اور پاکستان نیوی میں ان مولاناؤں کو کمیشن آفیسر بھرتی کرا دیا. تو ٹھیک ہے کامیابی ہوں گی لیکن یہ خوبیاں بھی تو دیکھو نا بھائی. آپ لوگ کہتے ہیں کہ دین کی دعوت نرمی سے پیار سے دو، دین ایسے پھیلے گا. سوال یہ کہ نبی نے صحابہ سے جنگ و جدال کیوں کی؟ کیا دین غالب کرنے کے لیے نہیں ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جنگ و جدال کی وہ جہاد کے میدان میں کی ہے، اور جہاد کے لیے کچھ شرائط اور اصول اور ضابطے ہیں جو کتابوں میں لکھے ہیں، قرآن و حدیث سے صحابہ فقہاء نے نکالے ہیں کہ جہاد کی دو قسمیں. ایک ہے آپ نے خود کسی ملک پہ چڑھائی کرنی ہے، اس کی الگ شرائط ہے. ایک ہے کوئی ملک آپ کے اوپر چڑھائی کر دے تو آپ نے اس سے کیسے نمٹنا ہے، اس کی الگ شرطیں ہیں. تو ہم جو بات کر رہے ہیں لوگوں سے محبت کی، پیار کی، یہ میدان جنگ میں نہیں بات کر رہے ہیں، ہم نارملی بات کر رہے ہیں. یا کوئی بم رکھ کے تھوڑی بیٹھے ہیں اڑانے کے لیے. یہ ٹی وی میں جب کوئی اسکالر آتا ہے ٹاک شاپ میں اور وہ ناک پہ مکھی بٹھا کے کر رہا ہوتا ہے تو پھر تو کیا جیب میں بم رکھ کے آیا ہے، کیا جہاد کرنے آیا ہو یا ڈیبیٹ کرنے آئے ہو؟ تو تبلیغ کا جو اصول ہے وہ محبت ہی ہے. جیسے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجا تو یہ نہیں فرمایا کہ جاتے ہی یوں پٹکی دے کے گرانا اس کو فرعون کو، اور یوں جو ہے نا اس کو گرا کے پٹک کے اس کو بولنا تیرا باپ بھی مسلمان ہوگا. نہیں وہ تو تلوار سے تیری گردن اڑا دوں گا میں. وہ دعوت کا میدان تھا. اس میں اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرمایا اتنا بڑا ظالم ہے لیکن آپ داعی بن کے جا رہے ہو، آپ مجاہد بن کے لڑائی کرنے کے لیے نہیں جا رہے. تو داعی کا اصول یہ ہے قولا لہ قولا لینا، آپ نے نرم انداز سے بات کرنی ہے. تو ٹیلی ویژن پہ جو اسکالرز آ رہے ہیں وہ مجاہد بن کے نہیں آ رہے. اگر آ رہے ہیں تو دیکھو ان کی جیب سے بم نکلنا ضروری ہے، کیونکہ مجاہد کے ہاتھ میں بم ہوتا ہے، پینٹ میں اس کی پسٹل ہوتی ہے، ایک ہاتھ میں تلوار ہوتی ہے، سمجھتے ہو، پھر ڈھال ہوتی ہے بموں سے بچنے کے لیے یا تلواروں سے. تو جتنے اسکالر آ رہے ہیں نا جن کو میں نرمی کی تبلیغ دے رہا ہوں، آپ پوری پراپر تلاشی لو، پٹاخہ بھی نہیں نکلے گا ان کی پینٹ سے. تو تمہارے پاس ہے پٹاخہ بھی نہیں نہ ان کے گھروں سے نکلے گا، اور نکل گیا تو ایجنسیاں اٹھا کے لے جائیں گے، ویسے ٹھیک ہے چھوڑیں گے نہیں وہ جہاں تک نوبت ہی نہیں آنے دیں گی. تو اس لیے جب آپ داعی بن کے آئے ہو تو آپ کے لہجے میں کیا ہونی چاہیے؟ محبت، نرمی، رسپیکٹ، عزت، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کے سرداروں کو بھی دی ہے. اور اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ فرعون کو نرم لہجے میں بات کرنی ہے. تو داعی کا الگ اسٹائل ہوتا ہے، مجاہد کا الگ. تو آپ مجاہد بنو، لیکن مجاہد بننے کے لیے پھر وہ اصول ہے جو مجاہد بننے کے ہیں، پھر وہ شرائط ہیں. آپ کام باتیں مجاہدین والی کر رہے ہو اور کپڑے دائیوں والے پہنے ہوئے آپ نے، صحیح ہے نا؟ تو پھر یہ دونوں میچ نہیں ہوتی آپس میں. ہم یہاں بم لے کے تھوڑی بیٹھے ہیں، تو محبت سے لوگوں کو 4 شادیوں کی ترغیب دے رہے ہیں. اگر میں مجاہد ہوتا، میدان جنگ میں 4 شادیوں کی ترغیب دیتا تو بم رکھ کے دیکھ دیتا. میں کہتا ہے کرنا ہے دوسری یا یہ بم رکھوں، آپ کا باپ بھی 4 شادیاں کرتا. تو آپ ایک طرف ہو جاؤ، ہم تو دعوت دے رہے ہیں، تبھی سے سمجھایا بھائی کر لو، بیوہ عورتوں کو ٹھکانا ملے گا، غریب عورتوں کو ٹھکانا ملے گا. اور میرے کتنے دوست اتنے ڈھیٹ ہیں، ایک بھی نہیں کی اب تک. ان کو بھی میں تانے نہیں دیتا، نہ کنس کرتا ہوں. وجہ اس کی ہے کہ بھائی ہم داعی ہیں،
हम काउंटिंग थोड़ी करेंगे, तंज थोड़ी करेंगे, इनके क्या मसाइल हैं, हो सकता है इनको कोई मसला हो, कोई माली लिहाज से मसाइल हो या कोई घरेलू मसाइल चल रहे हो, छोड़ो तो अपने हाल पे मिलते हैं हम सबसे हर तरह से मिलते, चर्सी भी आते हैं हमसे मिलने के लिए, हीरोइन भी आते हैं, तो मैं तो नहीं कहता दफा हीरोइन चीज ये स्टाइल दाई पे जचता नहीं है। इसी से ये भी जवाब हो गया, मुफ्ती साहब एयरपोर्ट पे आपसे लिबरल आंटियां मिलने के लिए आती हैं, आप उनको डांटते क्यों नहीं कि कैसा ड्रेस पहना हुआ, भाई साहब हम पुलिस में नहीं है, हम दाई हैं, हम मोहब्बत से कह देंगे कि सिस्टर आप सर पे दुपट्टा रख लेंगे तो सवाब ज्यादा मिलेगा, और वो भी मौका देख के, जिन्हें वो भी दुपट्टे में सुनने नहीं आ रही होती, वो अपना कोई मसला लेके आ रही होती है, ऐसे मौके पे दुपट्टे के फजाइल बयान करना बेमौका फजीलत हो जाएगी। तो हर चीज का एक मौका होता है, दीन की दावत को फेंकना नहीं है मेरे भाई, फेंकना नहीं है। दाई का काम है इस तरह से दावत है कि लोग दीन के करीब आए, फेंकना नहीं है। आजकल हो ये रहा है कि डायरेक्ट जहन्नम से बात शुरू हो रही है, तो फिर मसला खराब हो जाता है। अच्छा मेरे भाई, मेरे दोस्तों से जब कहता हूं कि हाँ जो गज़ा में जो कुछ हो रहा है ना उसमें मोहब्बत नहीं बनती है, जो लड़ाई हो रही है ना, लड़ाई मैदान जंग में, जो वहां हम गज़ा के मुजाहिदीन से नहीं कहेंगे कि इसराइलियों को मोहब्बत से समझाओगे, मोहब्बत की जबान समझने वाली ये कौम नहीं, इनको आप जिस हद तक बम से समझा सकते हैं, अगर टैंक से काम कर सकते हैं तो बम नहीं है, टैंक से काम करें, मिसाइल हो जहां तो बम नहीं बल्कि मिसाइल का इस्तेमाल करो, तो वहां हमारा उसूल कुछ हो रहा है, तो मैदान जंग के उसूल कुछ हो रहे हैं, उसूल कुछ हो रहे हैं। अच्छा मेरे भाई, मैं दोस्तों से कहता हूं कि गाने नहीं चलाओगे तो साथ चलूंगा, तो एक दोस्त कहते हैं ठीक है, लेकिन अगर इस तरह करेंगे तो हर जगह अल्लाह की नाफरमानी होगी, तो वैसे बाहर नहीं निकले भाई, अपने काम से हर जगह जाओ, कोई गुनाह हो रहा है तो वो खुद भुगतेंगे, समझते हो। नाफरमानी वाली जगह पे बिला जरूरत जाना जायज नहीं है, कोई जरूरत हो तो आप देखो एक आदमी शराब खाने में घुसा हुआ है, शराब पे चल रही है, म्यूजिक चल रहा है, लड़कियां नाच रही हैं, ये वहां टांग पे टांग रख के बैठा हुआ, कह रहे मैं तो वैसे ही आया हूँ, हम उसको मना करेंगे नाजायज जगह पे बैठना क्या है, हराम है, मना करेंगे ना उसको, यार ये नाइट क्लब है, लड़कियां नाच रही है, तू आया वहीं आगे बैठा हुआ है, तेरा क्या काम है यहाँ पे। लेकिन अगर वो कहे वसीम मेरा कर्जा लेके भागा हुआ है यहाँ शराब पीने के लिए, जब तक मुझे पता है मैं बाहर बैठे दूसरे दरवाजे से निकल जाएगा, उसके इंतजार में बैठा हूँ, अब हम क्या कहेंगे, वेल डन, बैठा रहे, यही कहेंगे ना। भाई कोई शराबी अंदर गया हुआ है, इसके पैसे लेके नाइट क्लब में नाच रहे हैं, इसको पता है गेट पे इंतजार किया तो उंगली जाने से टाप के निकल जाएगा, तो अभी नाइट क्लब के अंदर भी बैठेगा, जाके वहां इंतजार भी करेगा। अब ये नहीं कहा जाएगा लड़कियां नाच रही है तो यहाँ क्यों बैठा हुआ, कह रहा है मैं लड़कियों का नाच देखने के लिए बैठा हुआ, पति मेरे पैसे लेके भागा हुआ है, तो वहां हम कहेंगे भाई ठीक है मजबूरी है, तो बस में आप सफर कर रहे हो, गाने लगा दे, आप क्या रोड पे उतरोगे, कहां, जब टिकट दिया हुआ है आपने, टिकट जाया हो जाएगा आपका, वो मजबूरी है आपकी, जहां मजबूरी नहीं है वहां बनाए। तो मजबूरी कभी दीनी भी हो सकती है, सिर्फ दुनिया भी नहीं होती। आप अपने पैसे लेने के लिए अगर नाइट क्लब में जाके बैठ गए हो तो ये एक जरूरत है, तो दीन की दावत और तबलीग भी एक जरूरत है। बाज़ दफा ऐसी जगहों पे एक मुबल्लिग को जाना पड़ता है, और जहां उसका काम, उसकी नीयत ये नहीं होती कि मैं वहां जाके गुनाह करूंगा, बल्कि उसकी नीयत होती है मैं इस्लाह करूंगा, तो इस्लाह के लिए तो जाना लाजमी है। एक दफा मिस गैदरिंग थी किसी यूनिवर्सिटी में, लड़के लड़के इकट्ठे बैठे हुए, मेरा शुरू अब तो लोग एतराज नहीं करते, पहले बहुत एतराज करते थे, मेरा बयान था यूनिवर्सिटी में तो वैसे ही माहौल है ना, इतनी नेक लड़कियां होती हैं उधर बुड़के में बैठी और तो फिर बयान की जरूरत ही क्या थी वहां पे भाई, फिर हम कहते हैं तो हमसे ज्यादा नहीं है माशाल्लाह, उधर मुंह करके बैठी हुई है और एक उधर मुंह करके बैठी हुई है, तो इनको क्या बयान की जरूरत है। तो उसमें लोग एतराज कर रहे हैं ऐसा माहौल में आप गए, तो मैंने कहा मैं कोई इस माहौल में इंजॉय करने के लिए नहीं गया, हम उस माहौल में उनको तबलीग के लिए गए, और तबलीग में ये भी है कि ये गलत है, लेकिन इस गलत को बयान करने के दो तरीके, एक ये कि डायरेक्ट जाके कह दो गलत है, ये फिर मुंह पे कहना, ये इंसान इसको दिल पे लेके जाता है, इसलिए नहीं होती। एक तरीका ये है कि उनको मदद की मोहब्बत दिल में डालो, पहला स्टेप ये, जब मदद की मोहब्बत आएगी आहिस्ता आहिस्ता, कहते हैं ना ये जजीरा भी मिला के जेर आब आ ही गया, समंदर में कुछ सूखे हुए जजीरे होते हैं, आहिस्ता आहिस्ता उनमें भी पानी आ जाता है। तो फनकाराओं को, अदाकाराओं को दीन के करीब लाने का तरीका अलग है, और जो पहले से दीन समझते हैं उनको तो टमाटो से भी लाया जा सकता है, तो हर एक का तरीका अलग होता है। जिनको ये पता नहीं होता वो फिर उलमा पे एतराज करते हैं, ये कि मैं टेलर हूँ, वो जो मौलाना तालिम साहब ने नहीं किसी अदाकारा के सर पे हाथ रख लिया था, वो कितना बड़ा स्कैंडल बना दिया, सारी दुनिया के सामने उसके सर पे हाथ रख रहे हैं, तो इसमें क्या तुम बदगुमानी कर रहे हो, और सर पे भी उसके चादर है। ये तो मैं कहता हूँ खुदा की कसम उनका हौसला है यार, कि इतने बड़े लेवल का आदमी अपने मकाम से इतना नीचे आ गया, वो कोई अदाकारा से कोई रिलेशन थोड़ी बनाना चाह रहे हैं, उसको दीन की, और क़यामत के दिन अगर वो धक्के देके निकाल दे, वो क़यामत के दिन कह सकती है अल्लाह मैं गई थी अकीदत मोहब्बत में, एक जगह मुझे उम्मीद थी कि कुछ मुझे दीन का कुछ सीखने को मिलेगा, उन्होंने धक्के देके निकाल दिया, तो फिर क्या जवाब था मौलाना तारिक जमील साहब के पास। तो सारे धक्के देके निकाल रहे होते हैं, कोई एक तो शुक्र हमें मिला हुआ है ना जो धक्के नहीं दे रहा होता, और उनकी नीयत भी खालिस, हमें भी पता है कि कोई कैरेक्टर, आज तक मौलाना तारिक जमील साहब के कैरेक्टर पे कभी उंगली अल्हम्दुलिल्लाह नहीं उठी है, अल्लाह बचा के रखे। और ये कि मैं टेलर हूँ और कपड़े का काम करता हूँ, मैं हर जुम्मे आपका बयान सुनने के लिए आता हूँ, मैं आपके लिए 2 सूट बनाना चाहता हूँ, आपसे नाम ले जाएंगे मेरे भाई, सूट बना के देंगे, असर में आ जाए, असर में आ जाए, अच्छी बात है यार, फ्री पकड़ का दिया मिल रहा है, बेहतरीन। मुफ्ती साहब मेरी शहावत बहुत ही ज्यादा बढ़ गई है, और जिना के ख्यालात आते रहते हैं, हाय हाय हाय, बहुत लंबा हिसाब किताब लिखा है। देखो बागी बन के शादी करो, बागी बन के निकाह करो, करके बताओ सोसाइटी की ऐसी की तैसी, अगर सोर्स ऑफ इनकम नहीं है तो इस नियत से कमाना शुरू करो कि शादी करूंगा, अल्लाह मदद करेगा। और किसी चीज में हार महसूस ना करो, टमाटर की रेडी लगानी हो रेडी लगा लो, अल्लाह देख रहा कैसी बरकत देगा, आपका एक वक्त टमाटरों का बिजनेस होगा, समझ रहे हो। और रक्षा चलाना, रक्षा चलाओ, निकाह को फोकस करो, निकाह करने वालों के साथ अल्लाह ने मदद का वादा किया। मैं पूरा मैंने सरसरी तौर पे खत पढ़ लिया, लेकिन ये पढ़ने के काबिल नहीं है, जो हालात लिखे हैं ना, सुनाने के काबिल नहीं है लोगों, तो इसलिए आप निकाह को फोकस करो, अल्लाह की मदद इंशाअल्लाह आपके साथ होगी। माँ बाप से पूछ के जो शादी करता है बहुत बड़ा बेवकूफ है, उसको बेवकूफी का अवार्ड मिलना चाहिए। मैं आपके सामने माँ बाप के कितने हुकूक बयान करता हूँ कि नहीं करता, मुझे नहीं याद पड़ता कभी मुझे वालिदैन का तज़किरा और मैंने अपने रोने को सपना किया हो। ये रिश्ता ऐसा है ना, माँ बाप का इंसान नहीं आंखों पे सब कर सकते। शादी में मैंने अपने अब्बा को भी लिख नहीं कराई,
समझ रहे हो? हमने शादी की, हमारी अम्मा थोड़ी खुश थी दूसरी शादी पे कि बेटा माशाल्लाह माशाल्लाह, कौन खुश होता है? रिश्ता ही नहीं मिल रहा था, जहां जाते लड़की वाले कहते अम्मा को तो लेकर आओ, हम कहते अम्मा ही तो सबसे बड़ी रुकावट है। तो हमने अपनी अम्मा के टूटी फूटी कोशिश की कदमों में जन्नत तलाश करें। मैं नहीं कह रहा हमने बहुत कोई खिदमत की है, तो टूटी फूटी कोशिश की कि हम अम्मा हमसे राजी ही जाए, अल्हम्दुलिल्लाह राजी ही गई है दुनिया से, लेकिन भाई अल्लाह पहले है। अल्लाह मियां ने कहा है कि जो है ना ये माँ बाप तुम्हें आखिरत में अज़ाब से नहीं बचा। निकाह हम अल्लाह का हुक्म समझते हैं, अम्मी के कहने पे बोलो नहीं करते, कल्चर के कहने पे थोड़ी करते। शादी है मैंने कर ली, अम्मा बहुत गुस्से होती थी, मैं अम्मा के पाँव पकड़ने जाता था, रिश्ता ही नहीं दे रहा था ना कोई, मतलब ये कहने कहते खाली नजरिए लेके घूम रहा था मैं। लोग सुन के कान पक गए थे यार मुझसे, साहब दूसरी शादी हर वक्त तो कर लो ना। अबे मैंने कहा वो रिश्ता ही नहीं दे रहा तो कहां से करें? क्यों नहीं दे रहा भाई? कहीं तलाक याफ्ता बेवा कहीं बात चलो, बोलते अपनी अम्मा को तो भेजो, अम्मा जाने के लिए एग्री नहीं है। अब बीवी को थोड़ी लेके जाएंगे दूसरी शादी के लिए, वो तो वैसे ही एग्री नहीं होती, लेके किसको जाए? कोई जा ही नहीं रहा। तुम्हारा फिर मेरे बड़े भाई को हमने गैरत दिलाई थोड़ी सी, बड़े भाई को ना, उनको उस वक्त थोड़ी सी गैरत आई जब शादी के बाद मसाइल आया ना, तो वही उन्होंने भी मेरे ऊपर नजर लगाया, जैसे मरवाया, मुझे किसने मरवा दिया। उनको नहीं पता था इतना सब रिएक्शन होगा कि मैं भी फंसूंगा इसमें। तो और मेरे दो भाई आखिर में एग्री हो गए थे, चलो ठीक है कर ले यार। एक भाई ने बात की जो मेरी अहली है ना उनके वालिदैन से, हाँ चले ठीक है मतलब करेगा, तो ये उनको ये डर था कि यार अगर मैं इन्वॉल्व नहीं हो तो पता नहीं कहाँ कर ले जाके, ये कोई आड़ा तिरछा कोई खानदान में कोई ऐसी चीज ना हो। राजी नहीं थे वो भी, लेकिन वो इसलिए हो गया कि यार ये ढीठ आदमी है, ये करके छोड़ेगा, तो अब अगर हम इन्वॉल्व नहीं हुए तो पता नहीं कोई उठा के आड़े तिरछा हमारे खानदान को बदलो कुछ दफन लग जाए, वो मुंह दिखाने के काबिल है खानदान, तो अभी कम से कम किसी अच्छी जगह पैगाम भेजा इसने खानदानी लोगों में। तो इसलिए वो ना चाहते हुए आ गए, लेकिन एन वक्त में वो भी मुकर गए एन वक्त। और फिर क्या हुआ, तो छोटे भाई को मैंने कहा तू आजा निकाह में, कोई तो हो जिसको मैं शादी में बिठाऊं। तो उसने कहा मैं आ रहा हूं। एन वक्त पे वो कम वक्त भी नहीं आया। मेरा भाई है, मैं तो कह सकता हूँ ना छोटा है, कम वक्त है नहीं, बड़ा नेक आदमी है, लेकिन मेरा तो हक बनता है ना। एन वक्त में वो भी मुकर गया निकाह नामा लेके। लड़की वाले कह रहे हैं किसी को तो लेकर आओ भाई, हम लोग खानदानी लोग हैं, ऐसे थोड़ी होता है। अल्हम्दुलिल्लाह बड़े मेरे ससुराल बहुत अच्छे लोग हैं वो, भाई किसी को तो लेकर आओ बेटा, हमने ऐसे कभी नहीं, ऐसे सती ऐसे नहीं होती। तो मैं क्या किसको लेकर आऊं? दो चार दोस्त मैंने उधार पकड़े कहीं से, उधार पकड़े। हर शख्स डर रहा था कि यार हम भी पिटेंगे बेटा तेरे साथ, रिश्तेदार सारे यार हम पे भी बल्ली आएगी। सबसे पहले सवाल होगा शादी में क्या कौन कौन था, सब बात है। तो दो चार फिर रह गए थे, उनको इतनी बददुआएं मिली है ना बाद में, इतनी उनके, जब भी अब तक कोई मसला उनके साथ होता है कहते देखा देखा जो करोगे वो भरोगे, तब तक उनको सारी चीजें। तो उस मौके पर फिर हमारी अम्मा राजी नहीं थी। हमने कहा कोई बात नहीं यार, अम्मा की वैल्यू है हमारे दिल में, लेकिन अल्लाह पहले है भाई। हमने कर ली। 15 दिन के बाद अम्मा को पता चला। मैं जब अपने घर आया तो मुझे घर में घर की मस्तूरात के रोने धोने की ऐसे आवाजें आ रही थी जैसे घर में किसी का जनाजा हो गया हो। मेरी वालदा भी रो रही है, सब बहनें भी रो रही हैं, हाय ये अब शादी हुई है यार। चलो बीवी रोए समझ में आता है, उससे शोकन आई है ना, सारे ही रो रहे हैं। पड़ोसनों को पता चला, हाय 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 इस मौलवी ने हाय हाय क्या कर दिया। पड़ोसी बुरे बन गए मेरे लिए सब, जिसको अभी तो माहौल बन गया है, अभी तो माहौल बन गया है। जब मैंने किया था माहौल नहीं बना हुआ था, लोग अचंभे की नजर, भाई ये क्या हो गया। फिर वही मशहूर किस्सा है, मेरे पर इतना दबाव आया ना, इतना दबाव, मैं गिरबान खोल के ऐसे घूम रहा था जैसे मोस्ट वांटेड। और मेरे ससुर बड़े पावरफुल थे, कमजोर नहीं थे। अभी मुझे ज्यादा डिटेल में नहीं आता मैं, और जो है बहुत कुछ था भी, क्या बताऊं यार, अच्छा नहीं है ना, फिर वो लोग भी बोलेंगे तू क्या कर रहा है। तो यहां तक हुआ कि फिर मैं उस्ताद मोहतरम हजरत मुफ्ती अबू लुबाबा साहब के पास गया। इतना टेंशन में था मैं। मैंने कहा, उन्होंने कहा क्यों आए हो, पहले कभी इस सिलसिले में हाजिर हुए नहीं किसी गम में। तो मैंने कहा दूसरी शादी मैंने की और बहुत टेंशन है, बहुत दबाव मेरे ऊपर, क्या करूं। उन्होंने लिफ्ट ही नहीं कराई मुझे। वो गए दूसरे कमरे में, किसी शागिर्द से बोला, मेरे क्लास फेलो से बोलो, इसको जाके बोलो हम बेवकूफ हैं, इसकी सेहत देखो। मैं बहुत दुबला पतला था, मैं बहुत बारीक था। अब तो मैं काफी हेल्दी हो गया हूं, बहुत ही दुबला था, 60 किलो मेरा वजन था, और माली हालात भी बहुत अच्छे नहीं थे। उन्होंने कहा हम पे पास पैसा भी ज्यादा है, हमारी सेहत भी अच्छी है, हमें सुन्नतें पूरी करने का ख्याल नहीं आ रहा। इसको देखो। और अब आया रोता हुआ, रो नहीं रहा था, यानी सूरत मेरी रोने वाली बनी हुई थी। फिर मुझे कहने लगे उस शागिर्द से, कमरे डायरेक्ट कहा भी नहीं, लिफ्ट नहीं कराई, ये केस ही ऐसे ही नहीं है कि इसमें कोई केस पता ही नहीं है, ये तो तुमने खुद हमाकत की है। फिर कहने लगे उस शागिर्द से, इसको जाके बोलो कुछ लोग जो है शहद के छत्ते में हाथ डाल के डायरेक्ट शहद खा रहे होते हैं, बोलते हैं मक्खियां काटी हुई है, और ये शहद के छत्ते में मुंह देके शहद पी रहे हैं और बोल रहे हैं कि मक्खियां क्यों काट रही है। मैंने कहा सारी जिंदगी के लिए गालियां तुम्हारा मुकद्दर है, हम तो बिल्कुल ही मुंह हमारा बहुत छोटा सा। तो अम्मा के ये हालात, फिर जब ज्यादा कम आते हैं ना इंसान पर, तो उसको एंजॉय करना शुरू कर देता है। या तो मैं डिप्रेशन में चला जाता, सर जाके फोड़ देता अपना, खुदकुशी की तरफ जाता, यही होता ना, हर तरफ से बेइज्जती हो रही है। या मेरे पास एक रास्ता ये था, ऐसी की तैसी, बाढ़ में जाए यार। फिर हमने ये किया, हमने कहा जाओ। मैं जब दलाई में गौर करता तो दलाई में हमारा पड़ना क्या था, भारी था। फिर हमने गरीबान जान कर खोला, पहले तो टेंशन में खोला था ना, हमने कहा शरीफ आदमी है ही नहीं। लोग कहते थे ना तुम मौलवी होके शरीफ आदमी होके, अल्लाह का शुक्र है हमारी इज्जत थी, इज्जतदार घराने से होके शरीफ आदमी होकर, मैंने कहा किसने कहा मैं शरीफ हूं, मैं तो बदमाश आदमी हूं। तो तुम तो धोखेबाज, हमने कहा है धोखेबाज। तो इतने खिताबात मिले ना, इससे मेरा हौसला ऐसा बुलंद हुआ ना, मैंने कहा तीसरी ठीक करूंगा, किसी के बाप में रोकने की ताकत है तो रोके दिखाए, ऐसी की तैसी। फिर जो मैं फट्टे बांस बनाऊंगा, मैंने कहा यार हमारे बड़ों ने बता दिया था बेटा जिंदगी गई है फट्टों में, मैंने कहा नहीं, फट्टों को एंजॉय करना है, ठीक है ना। ये हुआ, तभी तो मैं कहता हूं दूसरी शादी इंतहाई ठीठ किस्म के लोगों का काम है। ये बेहर तो ये बहुत ठीठ किस्म के लोगों का काम है, समझ लो।
उसमें बहुत कुछ सुनना पड़ता है, बर्दाश्त करो। फिर मेरे ऊपर दबाव आया, तलाक दो, उसको दो या इसको दो, बहुत दबाव आया मेरे ऊपर, दूसरी को छोड़ दो। मैंने कहा मेरे ना कत्ल कर दो, कतले बना के बोरी में बंद करके चीजों को खिला दो, तलाक नहीं दूंगा मैं। आज बड़े बेगैरत होते हैं बेगैरत लोग, दूसरी शादी की, औरत से फायदा उठाया और थोड़े दिनों में उसको तलाक दे दी कि जी मेरी पहली बीवी का दबाव बहुत था, मैं मजबूर था। अरे तू बेशर्म आदमी, जब तेरे में दम नहीं था तूने किया क्यों? ये बहुत केसेस आ चुके हैं। मैं दूसरी शादी वालों को फौरन अप्रिशिएट नहीं करता, जब कोई आगे बता रहे हैं दूसरी की है मैंने, अभी की है, अभी आगे पता चलेगा, फौरन छोड़ देते हैं। जरा सा दबाव आता है, मैं तारीफें नहीं करता भाई अपनी, लेकिन मोटिवेशन के लिए बताना पड़ता है। हमने जब की है, हम पर जो दबाव आया ना, आप सोच नहीं सकते, बहुत दबाव आया है। तो मैंने कहा कि मुझे, ये मेरे अल्फाज हैं, आप भी सीख लो। मैंने कहा चाप मुझे कत्ल करो, चापड़ लेके बोटियां बना के कौवों को खिला दो, ये हो सकता है, तलाक नहीं होगी। अब गलत किया, सही किया, कर लिया, बस सब कह रहे गलत किया, मैं चलो इसको मशवरा करेंगे, गलत किया कि सही किया, कर लिया, अब ये रिवर्स नहीं होगा, ये अमल समझ रहे हो, अब ये अमल रिवर्स नहीं होगा। तो ऐसे धमाके करने हैं तो करो भाई, वरना जैसे तमीज से बैठे हुए हो ना ऐसे जिंदगी गुजारो। लेकिन खुदा की कसम उस टेंशन का अपना मजा है यार, इतना मजा आ रहा था ना गरीबान सुन के, यार मां गालियां सुनने को फिर आ रहा हूँ। तो इससे इतने फायदे मुझे जिंदगी में हासिल हुए, इतना कॉन्फिडेंस, फिर मैंने कहा पीसी करूंगा, फिर फटे। अभी मेरा बेटा मुझे कह रहा है अब्बा मेरी शादी कर दो, जबान से नहीं कह रहा, इधर उधर से इशारे करवा रहा है। तो मैंने पता है क्या कहा है, मैं कर दूं शादी, मुझे कोई वो नहीं है, मैं बच्चों की शादी बर्बाद करने का कायल हूं। हाँ, मैं लोगों से ये कहता हूं कि बच्चे में अगर जरा सा भी खतरा है ना कि बाप पे बोझ बनेगा, फिर अपने खर्चे पे नहीं करो, क्योंकि बाल बच्चे अब्बा के खर्चे पे करके प्रोडक्ट हर साल आती रहेगी उनकी, तो सारे खर्चा कौन उठाएगा, वो अपनी जिम्मेदारी नहीं उठाते। तो फिर ऐसे में माँ बाप को कभी तरजीह नहीं देता कि अपने खर्चे पे बेटों की शादी करो। हाँ, बेटा समझदार है, आपको पता है कि ये अपनी जिम्मेदारियां पूरी करेगा, अभी बेरोजगार है, कल रोजगार लग जाएगा तो फिर आपको चाहिए कर दे। लेकिन मसला मेरे साथ ये आ रहा है कि यार अगर मैं अपनी बहू अभी इसी घर में ले आऊं और सास बहू के झगड़े हो गए शुरू, तो अपने झगड़े को इंसान निपटा सकता है, दूसरों के नहीं निपटा सकता। तो फिर मैं अपने बारे में बोलता हूं तेरा क्या होगा कालिया, यानी मेरा क्या होगा कालिया, क्योंकि मैंने पहले दूसरी की, फिर फटे हुए, फिर तीसरी की, फिर दोबारा से दोनों के अलग से फटे शुरू हो गए, फिर चौथी की, फिर तीनों के फटे। अब मैं जाके मेरी जिंदगी थोड़ा सुकून में आई है, फटे फटे खत्म हुए, अब मैं बहुओं के फटे शुरू कर दूं, नहीं समझ में आ रही मेरा ख्याल है। क्योंकि अब मैं लेकर आया तो मेरी बेगम से फटा हुआ मेरी बहू के साथ, मर्द नहीं झगड़े में करता यार, मत कर, ससुर कहेगा बहू से की खिदमत करनी है बेटा कर लो, अल्लाह तुम्हें जन्नत देगा, नहीं करनी तो भाड़ में जाओ यार, ऐसी की तैसी। मर्द इस चीजों में इग्नोर कर लेता है। खवातीन के बड़े मसाइल होते हैं, खवातीन के मसले होते हैं कि जब आप घर पे आओगे, आपकी बेगम आपसे बोलेगी बहू ने आज मुझे ये टिका सा जवाब दिया है, क्या यही तालीम है शरीयत में? तो मैं बहू से पूछूंगा तुम्हें टिका सा जवाब दिया है, झूठ बोल रही है, ये झूठ बोल रही है, आप झूठ बोल रही हैं, मैं तो झूठी हूं। भाई वो झूठी नहीं है, वो सच्ची है। फिर आप उससे पूछोगे कि खुदा की कसम पागल हो जाओगे ना, उल्टे लटक के मर जाओगे ये फैसला करना कि इनमें सही कौन है गलत कौन है, बर्बाद हो जाएगी तुम्हारी जिंदगी, सारे जुम्मे तुम्हारे के बयान खत्म, मसाइल के सेशन खत्म, मैं साथ बहू के झगड़े बैठ के निपटाता रहूंगा। मेरा नजरिया ये भाई बहू लाओ, बच्चों की शादी टाइम पर करो, बोलो भाई आएगी नहीं इस घर में, समझ रहे हो, टेंशन मत पालो अपने लिए, आएगी दूसरे घर में, अपने बेटों से जाके उधर ही जाके मिल लिया करो, बहू से भी इज्जत दे दी कि ठीक है बेइज्जती का खतरा हुआ तो बेइज्जती से पहले निकलो। क्या ख्याल है? आजकल की बहू मार्केट में कहां सुधरी आ रही है यार। मैं जानता हूं ज्वाइंट फैमिलियों में इज्जतदार लोग बड़े तमीज से रह रहे हैं, हमारे अपने रिलेटिव हैं, सारी बहू इकट्ठी बड़ी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं वो लोग, लेकिन हर जगह ऐसे नहीं होता। हम जब लाएंगे हमें क्या पता अगला निकलेगा क्या, अच्छे निकला है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो भाई हमारी तो जिंदगी बर्बाद हो जाएगी यार। तो मैं ज्वाइंट फैमिली का इस जमाने में कायल नहीं हूँ, अलग अलग साहब। बच्चों से भी मैंने बोला ये बच्चा नहीं ज्यादा इशारे भेजना, मैंने कहा बेटा घर अरेंज कर ले, शादी मेरे खर्चे पे होगी तेरी, यहाँ नहीं आएगी। अब आप कह सकते हो मुझसे घर भी बच्चे के लिए आप अरेंज कर लें, और मेरे माशाल्लाह 8 बेटे हैं, तो अगर मैं 13 घर में चलाऊंगा तो IMF से मुझे कर्जा दिला दो भाई। और बेटे में एक भी नालायक निकल आया ना जिसको आदत हो गई अब्बा का माल खाने की, वो तो मेरे बच्चे पैदा करने वाले बयान रोजाना सुनेगा बैठ के, खूब स्पीड से बच्चे निकालेगा और मेरी गोदों में लाके डालता रहेगा, समझ रहे हो? फिर भी मुझे कबूल है यार, हमारा सर बहुत बड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बिगड़ जाएगा। ऐसा होता है ना कि अब्बा जब तक मैं कमा नहीं रहा तो फिलहाल मेरे बच्चे भी आप पाले, मेरी बेगम को भी आप पाले, कोई बात नहीं, बहू की बेटियों की तरह होती है, पाल लेंगे यार, जहां अल्लाह ने इतना खिलाया है और खिला देगा। लेकिन मसला बिगड़ने का खतरा होता है कि जब फ्री पॉकेट की लड़कों को आदत पड़ती है ना, एक दफा बिगड़ गए तो क्यामत तक नहीं उठते। तो लड़कों पे तो जिम्मेदारियां डालो। एक वाकया सुना के टॉपिक को खत्म करता हूं। हमारे जानने वाला ठेकेदार है, बहुत पैसा है उसके पास। मैंने कहा यार तुम्हें अल्लाह ने इतना नवाजा है, इतना तुम कमा रहे हो, कहता है ये सब मेरे बाप की मेहरबानी है। मैंने कहा शायद इसके बाप ने बहुत पैसा दिया। कह रहे नहीं, मेरे बाप ने मेरे सामने से रोटी छीन ली थी। कह रहा मैं हराम था वंस अपॉन अ टाइम, बाप के टुकड़ों में पलता था, खाता रहता था और जाके लड़कों में बैठ के सुट्टे। कह रहा मेरा बाप समझाता रहता था बेटा कुछ कर, बेटा मैं करता नहीं था। एक दिन बाप ने मेरे सामने से खाना हटा लिया, बोला आज के बाद तो अपने खर्चे पे खाएगा। कह रहा उस वक्त तो मुझे बड़ी बेइज्जती, लेकिन बाप ने मेरी खैरख्वाही में किया, समझ रहे हो, मुझे अपने पांव पे खड़ा करने के लिए। कहते हैं मुझे चलना सिखाने को सहारा छीन लेता है। बच्चों से बार-बार सहारा छीना जाता है ताकि अपने पांव पे चलना सीखें। बच्चा समझता है मेरा बाप जालिम है, मुझसे बैसाखी छीन रहा है। भाई डॉक्टर या बाप बैसाखी आपसे इसलिए नहीं छीन रहा कि आपको वो गिराना चाहता है, वो आपको अपने पांव पे खड़ा करना चाहता है। बार दफा अल्लाह की तरफ से ऐसे हालात आते हैं किसी नौजवान पे कि वो स्टेबल हो जाता है, वो अपने पांव पे खड़ा हो जाता है। तो शायर ने इसी को कहा मुझे चलना सिखाने को सहारा छीन लेता है। अल्लाह बार दफा सहारा छीन देता है कि तुम खुद चलना सीखो। कह रहे मेरे बाप ने मेरे सामने से खाने की प्लेट हटा ली और कहा तू अपने खर्चे पे खाएगा। कह रहे उस वक्त तो मुझे बड़ी बेइज्जती महसूस हुई, लेकिन जब होश आया तो मैं समझ गया। उसके बाद मैंने कमाना शुरू किया, मेहनत की और आज करोड़ों में खेल रहा है वो आदमी। तो डर ये बार दफा होता है कि आप अपने बच्चों की अपने खर्चे पे कराना शुरू कर दो, पता चला वो क्या बन गए,
अपाहज। तो कराओ जरूर। लोग मुझे कहते हैं मुफ्ती साहब कभी आप बयान करते हो अपने खर्चे पे बेटों की शादी करा दिया करो, कभी आपका बयान आ रहा है नहीं कराया करो। भाई ये बच्चों की नौयत पर है। जिस बच्चे के बारे में आपको ये खतरा हो कि अपाहज है, कर कुछ नहीं रहा है, ये नालायक आदमी है, उसकी कभी भी मत कराओ, क्योंकि अगर उसकी तुमने शादी करा दी वो स्पीड से बच्चे निकालेगा तबाह के, और तुम्हारी गोद में लगा डालता रहेगा, खर्चा एक भी नहीं उठाएगा, और फिर और दोस्ती हो जाएगा वो। लेकिन अगर बच्चा समझदार है, आप समझते हो कि जो काम इसके दिन में लगाया जाता है वो कर रहा है, पढ़ाई को फोकस किया हुआ है और मेहनत कर रहा है, उसकी अपने खर्चे पे कराएगा, तुम्हारे रिस्क में भी अल्लाह ताला बरकत देगा, तुम्हें भी औलाद मिलेगी, पोते नवासे मिलेंगे, बच्चा बुराइयों से बचेगा। लेकिन कराना इस घर में नहीं है। बेटा पढ़ाओ, चलो भाई दूसरे घर में बहू आएगी, अपने भी टेंशन मत पालो। बहुत खतरनाक लड़ाइयां होती हैं औरतों की, और इन लड़ाइयों में इंसान की ऐसी की तैसी हो जाती है। अपनी लड़ाई में इंसान को पता चल जाता है कि मैंने क्या करना है अपनी लड़ाई में। अपनी लड़ाई में यही कि शिकस्त मान के कबूल कर लेना, वो दब जाएगी। भाई आपका बीवी से फटा हो गया, दलाई की दुनिया में गए, बेगम की समझ में नहीं आया, आखिर में आप बोलो मेरी गलती आइंदा नहीं होगा, खत्म हो गया फटा। क्या ख्याल है? बहू को ये समझाना ना कि तुम बोल तुम्हारी गलती है ये नहीं, और इसमें बाद में सालिम होती है, वो और जली हो जाती है। तो अपनी गलती में तो यही है कि आप सॉरी कर लोगे, झुक जाओगे, बोलोगे ठीक है नहीं, मट्टी पाओगे। तो लेकिन खवातीन के में ऐसा नहीं होता। वो कहती है जिसकी गलती है उसको सजा मिलनी चाहिए, और कौन गलती मानता है इस जमाने में। वो एक आदमी की शादी हुई, 100 साल हो गए, बड़ा हैंडसम स्मार्ट निकला ना वो। लोगों ने पूछा यार तुम 100 साल में भी इतने हैंडसम, और तुम्हारी भाभी भी, हमारी भाभी भी माशाल्लाह बड़ी हैंडसम है, ये हुआ क्या है? कहते देखो मेरी जब शादी हुई थी तो मेरा बीवी से एग्रीमेंट हुआ कि जब भी गलती होगी ना, तो जिसकी गलती होगी वो सॉरी करेगा, और सॉरी भी करेगा, और 500 कदम भी, 500 नहीं 10 किलोमीटर भी पैदल चलेगा वो। तो कहते जब भी हमारी लड़ाई होती है सॉरी भी मैं ही करता हूँ, 15 किलोमीटर पैदल भी नहीं चलता हूँ। इस चक्कर में वॉकिंग करके मैं दुबला रहा हूँ, और मैं 100 साल का हो गया। उसने कहा चलो जब भी गलती होती है तू ही मानता है, और 15 किलोमीटर भी तू ही चलता है। तो भाभी को इतनी स्मार्ट है, कह रहे वो ये देखने के लिए मेरे पीछे पीछे चलती है कि चल भी रहा है कि नहीं चल रहा है, वो ये देखने के लिए चल भी रहा है कि नहीं चल रहा है। ये मैं भी थोड़ी देर में पीता हूँ, बस जल्दी से सवाल निपटा दूं। अच्छा ये असर में आ जाए, ठीक है, असर में आ जाए। बस ये 2-4 सवाल लेकर मेरे पास रोटियां तोड़ रहा हूँ और जिम्मेदारी की बात करता हूँ। बोलते हैं कि पढ़ाई में ध्यान दो, मुफ्ती साहब क्या बाल बच्चे जिनकी उम्र 17-19 साल तक होती है, माँ बाप से पूछे बगैर नौकरी कर सकते हैं। लेकिन अगर माँ बाप समझदार हैं, उनको दुनिया का पता है, तो फिर उनके मशवरे के बगैर काम नहीं करना चाहिए। समझते हो? अच्छा मेरे भाई मुफ्ती से मैं बहुत परेशान हूँ, गुनाह के भाई निकाह करो, जितनी बेहयाई के काम है इंतहा क्या है, निकाह करो। और जब तक निकाह नहीं होता ना, अपनी खुराक थोड़ी ऐसी खुराकें खाया करो जिससे शहवत बढ़ती नहीं है बल्कि कम होती है। किसी हकीम के पास जाओ, होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जाओ, ऐसी मेडिसिन भी है जिससे ख्वाहिशात कंट्रोल में आ जाती हैं। समझते हो? अंडे मंडे छोड़ दो, कुछ काम ना करने की कसम खाई थी हमेशा के लिए, महसूस मुद्दत के लिए कसम तोड़ दी, तो ये कसम हमेशा के लिए खत्म हो गई। भाई अगर कसम ये खाई थी कि जब भी मैं ये काम करूंगा तो कुल्लमा के साथ, यानी हमेशा के लिए, तो फिर जब भी कसम वो काम करूंगी कसम टूटेगी। और अगर यूं कहा अगर मैं अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं मैं ये काम नहीं करूंगा, तो एक दफा करने से कसम खत्म, दोबारा करने से कफारा लाजिम नहीं होगा। जब यजीद इब्न मुआविया की क़यादत दूसरे और सहाबा को इत्मीनान नहीं था, और दूसरा इससे मौरूसियत का सिलसिला अचल पड़ने का खतरा था, वही हुआ भी। तो इतनी वजह से यजीद को अमीर बनाना, मुआविया पर एतराज़ और इल्जाम का दरवाजा तो खुल गया ना। देखो बाज़ दफा इंसान के सामने अहवनुल बलियतैन, दो शर में से कम दर्जे के शर को इख्तियार करना पड़ता है। हम रोजमर्रा देख रहे होते हैं, हमें पता होता है कि ये शख्स हुकूमत का अहल नहीं है, लेकिन इसके पास पावर है, अगर इस पे लोग जमा हो सकते हैं, और ये हुकूमत का अहल है मगर पावरफुल नहीं है, इस पे लोग जमा नहीं हो सकेंगे, उम्मत मुंतशिर हो जाएगी। ऐसी सूरत में मौरूसी वो गैर मौरूसी से ज्यादा बेहतर होती है। सऊदी अरब तो देख लो, सऊदी अरब में मौरूसी है या गैर मौरूसी है हुकूमत? बोलो ना, मौरूसी है ना, बाप दादे चले आ रहे हैं। अब वहां पे कोई ये कहे कि ये मौरूसी हुकूमत है कि बादशाह के बाद उसका बेटा बन रहा है, मैं इस निजाम को नहीं मानता, तो क्या होगा? सऊदी अरब में तलवारें चलेंगी और बगावत होगी, खून खराबा होगा, मक्का मदीना हमारे हाथ से निकल जाएगा, नेटो की अफवाज आ जाएंगी, अमेरिका तो पहले ही समुद्रों पर कब्जा कर चुका है वहां पे। तो उसमें क्या होता है, बादशाह नामजद कर देता है मेरा चाचा, मेरा मामू, मेरा भाई। तो एक गलत है, लेकिन वो गलत किया जाता है बड़े गलत से बचने के लिए। तो शरीयत का ये मिजाज है कि पूरा सही दुनिया में कोई नहीं होता, हमेशा एक बड़ी खराबी से बचने के लिए छोटी खराबी को बर्दाश्त। हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को ये मालूम था कि मैं अपने बेटे को बना के जा रहा हूं, इससे मौरूसियत आएगी, लेकिन ऐन मुमकिन है उनके पास दूसरा ऑप्शन ना हो कि अगर मैंने ऐसे ही छोड़ दिया, इलेक्शन करवा दो, तो इतना बड़ा फितना खड़ा होगा, लोग जमा नहीं होंगे किसी एक पे, और तलवारें चलेंगी, लड़ाइयां होंगी। तो सहाबी रसूल के पेश नजर क्या था वो तो वही जानते हैं। हम इतना जानते हैं कि सैयदना मुआविया की नीयत गलत नहीं थी। तो बहुत सारी चीजें होती है, बाद इंसान अपने बेटे को बना देता है, उसको पता है कि लोग इस पे जमा हो रहे हैं, और ये या इतना पावरफुल है कि ये तलवार की ताकत से लोगों को जमा कर देगा किसी एक ताकत से, यानी काफिर के खिलाफ मुतहिद हो जाएंगे। इसकी मैं एक आसान मिसाल देता हूं। उलमा ने ये लिखा है कि जो जंगी कमांडर होता है ना, आपके पास जंग में कमांडर बनाने के लिए दो ऑप्शन है। एक कमांडर है पावरफुल, जंग लड़ना जानता है, और एक है पावरफुल नहीं है लेकिन नेक बहुत है, वो नेक बहुत है। अकीदे की किताबों में लिखा है कि जो नेक नहीं है ना उसको बनाया जाएगा, क्योंकि इस आदमी की नेकी इसको जाती फायदा पहुंचाएगी, इज्तिमाई सतह पर ये उम्मत की ऐसी की तैसी कर देगा ये, क्योंकि नेक तो है लेकिन पावरफुल नहीं है। तो बहुत सारी चीजें हो सकती है हजरत मुआविया के पेश नजर। दूसरी बात यह कि हजरत मुआविया आलिमुल गैब नहीं थे। यजीद पे जो इल्जामात लगाए जाते हैं, आज हम देखते हैं कितने लोग अपने बच्चों की तरबियत करते हैं, सब कुछ है, बेटा बाद में नालायक निकलता है। उनको थोड़ी पता था। मैं यजीद पे ना इल्जाम लगा रहा हूं ना उसको बरी कर रहा हूं, ये एक नया टॉपिक, अलग टॉपिक है। लेकिन हजरत मुआविया के बारे में कोई ये साबित करके दिखाए कि उनको पता था कि यजीद गलत है और फिर भी उन्होंने बना दिया, ये कोई साबित नहीं कर सकता। हम बाज़ दफा सिलेक्शन करके किसी को वजीर आजम बनाते हैं, बाद में लोग खुद सारे बिल के उसे बुरा भला कह रहे होते हैं। तो जब लोगों से कहा जाए तुम इसे बुरा भला क्यों कह रहे हो, तो लोग क्या कहते हैं, भाई हमें थोड़ी पता था कि ये ऐसा निकलेगा। तो जब हमसे इज्तिहादी गलती हो सकती है, तो सैयदना मुआविया से इज्तिहादी गलती नहीं हो सकती क्या?
تو ان کی نیت سے شک نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے جو کیا امت کی خیر خواہی کو سامنے رکھ کے کیا ہے. اچھا میرے بھائی بڑی ان کو پتا تھا اگر نہیں بنایا تو پھر یہ تلواریں دوبارہ سے چلیں گی اور پھر کوئی بنے گا ہی نہیں. یہ لڑتے رہیں گے 200, 250, 300, 700, 500 سال تک کوئی ایک امیر بن نہیں پائے گا, اور جو ایک مضبوط اسٹیٹ قائم ہو چکی ہے وہ برباد ہو جائے گی. یہ بھی تو خطرہ تھا نا. سنا ہے ہماری بڑی بھائی جو صحیح صحاح ستہ ہیں ان میں جو فقہاء نے محدثین نے صحیح کو الگ کر دیا ہے نا, وہ ان کا اپنا ایک معیار ہے. اس میں یہ کہنا کہ راوی بھی آئے ہوئے تو بہت کچھ اگر انہوں نے کوئی جھوٹ بولا ہے تو وہ علماء نے پہلے بیان کر دیا ہے کہ یہ جھوٹ ہے یہ صحیح ہے, اس کے اصول ہیں. جب آپ علم حدیث